उसी जगह पर इब्ने ज़ियाद का सर काट करके रखा गया है जिसके नथुने में सांप घुस रहा है। पूरे कूफा वाले देख रहे हैं, भरे दरबार में लोग देख रहे हैं। यक्का दुक्का आदमी का मामला नहीं है बल्कि जितने मौजूद थे सब देख रहे हैं। यही तो इमाम हुसैन की जीत है और यही तो यजीद और यजीदियों की शिकस्त है। देख लो कि दुनिया में तुम्हारे लिए इस तरह से जिल्लत और रुसवाई है तो आखिरत की रजालत तो अभी बाकी है और आखिरत की सजा तो अभी बाकी है। इब्ने ज़ियाद को इस तरह से सजा मिली है। इमाम हुसैन के कातिलों में से कोई बाकी नहीं बचा था मुसलमानों कि जिसको सजा न मिली हो। हालांकि ऐसी कड़ी कड़ी सजा मिली है कि कोई जल करके मरा, कोई कोढ़ी होकर के मरा, कोई किसी अंदाज से मरा, कोई किसी बीमारी में मुब्तला होकर के मरा, किसी का चेहरा मस्क हो गया। बल्कि कूफियों का कहना यह था कि जो लोग करबला के मैदान में गए थे उनके चेहरे मस्क हो गए हैं, पहचान लिए जाते थे कि ये इमाम हुसैन के बागियों में से है और वो मार दिया जाता था। इस तरह से एक आदमी कहता है कि मैं बहुत खूबसूरत था लेकिन इस वक्त जो बदसूरत हो गया हूं, रात में मैं देखता हूं कि दो आदमी आते हैं और मुझे थप्पड़ से मारते हैं और कहते हैं कि ये भी इमाम हुसैन के कत्ल से खुश था। सिर्फ इस बुनियाद पर मुझे मारा जा रहा है और सवेरे सवेरे जब उठता हूं तो मेरे चेहरे पर थप्पड़ के निशान रहते हैं। जब से मेरे चेहरे पर बदसूरती आ गई है। एक आदमी बैठा हुआ था, उसने कहा मैं भी तो उनके कातिलों में से था करबला के मैदान में, मगर मुझे तो कुछ नहीं हुआ। इतना कह करके उठा और चिराग की बत्ती सीधी करने लगा कि अचानक लौ बढ़ी और उसकी दाढ़ी में आग लग गई। वो जलने लगा, उसका पूरा जिस्म जलने लगा। उस जालिम का पूरा जिस्म जल जाता है, पानी उड़ेला जा रहा है, नहीं बुझ रहा है। वो प्यास प्यास चिल्ला रहा है, नहीं बुझ रहा है। और वो कह रहा है ये इमाम हुसैन का बदला है, ये इमाम हुसैन का बदला है। इमाम अली मकाम के कातिलों में से कोई एक फर्द बाकी नहीं बचा था दुनिया में जो सजा ना पा गया हो। और सबसे कड़ी सजा कौन मिली है यजीदियों को वो भी बताए देता हूं प्यारे। एक बात देख लो, अगर किसी की नस्ल चलती है, नस्ल चलना रहमत इलाही है। इसलिए कि अगर बाप फासिक है, फाजिर है, बेहया है, उसकी नस्लें चल जाएं तो मुमकिन है उसकी औलादों में कोई नेक निकल जाए, उसकी औलादों में कोई हाफिज हो जाए, उसकी औलादों में कोई आलिम हो जाए, कोई मुफ्ती हो जाए, कोई वली हो जाए, कोई सखी हो जाए। इस तरह से नस्लों के चलने का मामला रहता है। तो जिनकी नस्लें चलती हैं वो बड़े खुशकिस्मत होते हैं। यजीदियों पर सबसे भारी अजाब जो आया था, जितने यजीदी थे करबला के मैदान में किसी की नस्ल नहीं चली है। अल्लाह ताला ने सबकी नस्लों को खत्म कर दिया। रब को मंजूर ही नहीं है कि जो मेरे महबूब के नवासे के कत्ल में रहे उनकी नस्ल चली जाए, इसलिए कि नस्लें जब चलेंगी तो उससे अच्छे बुरे हो सकते हैं। रब को मंजूर ही नहीं है। रब ने वही मुनक़ता कर दिया कि ना कोई नस्ल चलेगी, न इनसे कोई अच्छा पैदा होगा, न इनसे कोई बुरा पैदा होगा। सबसे भारी अजाब यजीदियों पर यही हुआ। सारे यजीदियों की नस्लें खत्म कर दी गई। और सुनो मामला क्या हुआ, इमाम हुसैन का खून किस तरह से रंग लाया प्यारे। इमाम हुसैन के खून के रंग को देखना है तो यजीदियों के ताल्लुक से देख लो। कोई यजीदी इत्मीनान और सुकून में नहीं रहा। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मेरे हुसैन के कत्ल पर 70,000 और 70,000 कत्ल किए जाएंगे। हजरत यहिया के कत्ल पर 70,000 कत्ल किए गए थे, मगर मेरे हुसैन के कत्ल पर 70,000 और 70,000 कत्ल किए जाएंगे। एक बात बताऊं यहीं पर, आज कुछ लोग सरकार के इल्म गैब पर बहस करने लगते हैं जो नजदी ज़हन फिक्र वाले होते हैं कि नबी को गैब का इल्म कहां था। हरामखोर, नबी को ये गैब का इल्म नहीं है। नबी कौनैन हजरत इमाम हुसैन कब शहीद होंगे और उनकी शहादत के बाद कत्लो गारत गरी का मामला कब होगा, नबी आज ही खबर दे रहे हैं। नबी कौनैन फरमाते हैं कि हजरत यहिया के कत्ल पर 70,000 कत्ल हुए थे और मेरे बेटे हुसैन के कत्ल पर 70,000 और 70,000 कत्ल किए जाएंगे, यानी दुगना लोग कत्ल किए जाएंगे। ये नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गैब का इल्म है कि नहीं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कत्ल कब होगा आज बता रहे हैं, मामला कब होगा निशानदेही आज कर रहे हैं, हालात कब पैदा होंगे उसकी निशानदेही नबी कौनैन आज फरमा रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जहन्नम का आधा अजाब सारी दुनिया के जहन्नमियों पर होगा
اور جہنم کا آدھا عذاب میرے حسین کے قاتلوں پر اکیلے ہوگا. اندازہ لگاؤ کتنا کڑا عذاب ہوگا امام حسین کے قاتلوں پر، کتنا کڑا عذاب ہوگا امام حسین کے باغیوں پر. امام حسین کو جو قتل کیے تھے انہی پر عذاب ہوگا. قیامت تک جو امام حسین کی بغاوت کر رہے ہیں ان سب پر عذاب ہوگا. پیارے، امام حسین کی بغاوت سے نہ کل تمہیں فائدہ پہنچاتا نہ آج فائدہ پہنچے گا. خدا کی قسم سمجھ میں بات نہیں آ رہی ہے کہ جس امام پر نبی کونین کے توسل سے صلاۃ و سلام بھیجا جا رہا ہو نماز میں، اس امام کے تعلق سے جب یہ کہا جاتا ہے کہ حسین نے بغاوت کی تھی کربلا کے میدان میں اور حسین نے یزید کی حکومت کے خلاف کیا تھا، تب یہ معاملہ پیش آیا تھا. ظالم اگر امام حسین نے یزید کی حکومت کے تعلق سے اس طرح کی باتیں نہ کر دیتے تو اسلام کا چہرہ مسخ ہو جاتا، اسلام کی آبرو مٹ جاتی اور یہ اسلام کی عزت پر حرف آ جاتا. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خون کو دے کر کے اسلام کی آبرو کو بچا لیا تھا. درود شریف پڑھو. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اور بتاؤں حضرت امام حسین کی کرامت قیامت تک کون سی کرامت جاری و ساری رہے گی؟ حضرت امام حسین کی کرامت آج بھی جاری ہے. پوری دنیا کا جائزہ لے لیجئے اور پوری دنیا میں پتہ لگا لیجئے. یزید سے پہلے یزید نام رکھا جاتا تھا، لیکن واقعہ کربلا کے بعد سے آج تک کسی نے اپنے کسی بچے کا نام یزید نہیں رکھا. اور بچے کا تو نام چھوڑیے، جانور تک کا نام یزید نہیں رکھا. جانور تک کو تو چھوڑیے، آبادی کا نام یزید نگر نہیں رکھا، یزید گنج نہیں رکھا، یزید آباد نہیں رکھا. نہ زمین کی طرف اس کے نام کی نسبت کی جا رہی ہے، نہ جانوروں کی طرف اس کے نام کی نسبت کی جا رہی ہے، نہ چرند و پرند کی طرف اس کے نام کی نسبت کی جا رہی ہے، نہ انسانوں کی طرف اس کے نام کی نسبت کی جا رہی ہے. اتنا برا دنیا کا وہ انسان ہے کہ اس کی نسبت ہی کسی طرف نہیں کی جا رہی ہے. اور امام حسین کی کرامت دیکھو کہ امام حسین سے پہلے دنیا میں کسی بچے کا نام نہیں تھا، لیکن امام حسین کی ولادت کے بعد سب لوگ اپنے بچوں کا نام رکھ رہے ہیں، اپنی آبادی کی نسبت کر رہے ہیں، اپنے جانوروں کی نسبت کر رہے ہیں، اپنی نسبت کر رہے ہیں امام حسین کی طرف. یہی تو امام حسین کی جیت ہے اور یہی یزید کی شکست ہے. یزید کی طرف کوئی نسبت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے اور حسین کی طرف سارے لوگ اپنی نسبت جوڑنے کے لیے غلامی پر فخر کر رہے ہیں اور اپنے لیے باعث رحمت سمجھ رہے ہیں. حضرت امام حسین، اللہ اکبر. امام حسین سے محبت مغفرت کا ذریعہ ہے. پیارے، امام حسین سے چاہت نجات کا ذریعہ ہے، نجات کا. بتاؤں ایک حدیث شریف کا حوالہ دے کر کے، واقعہ سنانا مقصد نہیں ہے بلکہ ذہن و فکر میں جو بات اتارتا ہوں اس کی طرف دھیان دیجئے. حضرت امام حسین سے محبت اور امام حسین کی کرامت ملاحظہ فرمائیے. قیامت کے میدان میں تو حال یہ ہوگا امام حسین کی عزت و تکریم کا ان کا رب وہ عزت و تکریم ان کی فرمائے گا اور وہ حضرت امام حسین کو اعزاز ملے گا قیامت کے میدان میں. حضرت امام حسین اپنے اسی حالت میں رب کے حضور پیش ہوں گے اور رب کے حضور اپنی شہادت کا معاملہ عرض کریں گے. رب تعالیٰ کا دریائے کرم جوش پر ہوگا، منادی ندا کرے گا کہ جتنے حسین سے محبت رکھنے والے تھے سب کی مغفرت ہو گئی، سب کی بخشش کر دی جا رہی ہے. وہ اعزاز حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ماننے والوں کو ہوگا. ارے امام حسین کی بات تو بہت بڑی ہے پیارے. جو امام حسین سے نسبت رکھ رہے ہیں ذرا حدیث میں ان کی فضیلت تو سنیے. جب قیامت کا میدان قائم ہوگا، جنتی جنت میں جائیں گے، دوزخی دوزخ میں جانے لگیں گے، تو کچھ ایسے بھی دوزخی ہوں گے جو جنتیوں کے سامنے سے گزریں گے اور جنتی کا ہاتھ پکڑ لیں گے. جنتی کا ہاتھ پکڑ کر کے کہیں گے کہ ہم کو آپ پہچانتے ہو کہ نہیں؟ اما تعرفنی انا الذی وهبت لک وضوءا، آپ مجھے نہیں پہچانتے ہیں؟ میں نے آپ کو دنیا میں وضو کرنے کے لیے پانی دے دیا تھا. دوسرا دوزخی جنتی کا ہاتھ پکڑے گا اور پکڑنے کے بعد کہے گا اما تعرفنی، آپ مجھے پہچانتے ہیں کہ نہیں؟ انا الذی سقیتک شربتا، میں نے آپ کو دنیا میں پانی پلا دیا تھا. ذرا غور فرمائیے، میں نے آپ کو دنیا میں پانی پلا دیا تھا، آپ مجھے پہچانتے ہیں کہ نہیں؟
وہ جنتی کہے گا نہیں پہچانتا ہوں، ہاں تو نے مجھ کو دنیا میں پانی پلایا تھا، میں پہچانتا ہوں، ہاں تو نے مجھ کو دنیا میں پانی دیا تھا وضو کرنے کے لیے۔ رب تعالیٰ کا ارشاد ہوگا میرے جنتی بندو تم جنت میں کیوں نہیں جاتے؟ یہ عرض کریں گے پروردگار یہ تیرا بندہ ہے، اس نے مجھ کو دنیا میں پانی پلایا تھا، اس نے دنیا میں مجھ کو پانی دیا تھا وضو کرنے کے لیے، الہ العالمین یہ اس کا بدلہ مجھ سے مانگ رہا ہے۔ رب تعالیٰ کا ارشاد ہوگا میرے جنتی بندو ان سب کا ہاتھ پکڑ لو، جنت میں لے کر چلے جاؤ۔ آپ ذرا غور فرمائیے، ایک جنتی کو آپ نے پانی پلا دیا، وضو کرنے کے لیے دے دیا، تو آپ جنت کے حقدار ہو گئے، تو جنت جس کے نانا کی ہے وہ جنت کیوں نہیں دلا سکتے ہیں؟ اسی لیے تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں کہ تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب منافق دور ہو، اور ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی۔ آؤ ذرا دیکھو، بات چل رہی تھی قاتلان حسین کے انجام کی۔ قاتلان حسین کا بڑا برا انجام ہوا۔ یہی خلفائے بنو امیہ، یعنی یزید جس خاندان میں ہے اس کے خاندان کو بنو امیہ خاندان کہا جاتا ہے۔ یزید کے خاندان میں آگے چل کر کے ایک خلیفہ ہوئے جن کا نام حضرت عمر بن عبد العزیز ہے۔ یہ بھی خلفائے بنو امیہ میں سے ہیں، ان کو 5واں خلیفہ کہا جاتا ہے منہاج النبوت پر۔ یہ حال تھا حضرت عمر بن عبد العزیز کا۔ حضرت عمر بن عبد العزیز جب خلیفہ بنائے گئے تو سب سے پہلے آپ نے اعلان کیا کہ سادات کرام کا احترام کیا جائے، اشراف کے لیے وظیفے متعین کیے جائیں، ان کی جو جائیدادیں ہماری حکومت میں ہڑپ کی گئی ہیں سب واپس کیے جائیں۔ حضرت عمر بن عبد العزیز نے سارا معاملہ حل کر دیا، اپنی بیوی کو بلایا، کہا سنو تم اپنے زیورات کو خیرات کر دو، اپنے کپڑوں کو صرف پہننے بھر کے لیے رکھو اور بقیہ سب خیرات کر دو، اور یہ سب نہیں کرنا ہے تو میں تمہیں طلاق دیتا ہوں، اجازت ہے تم جاؤ دوسری شادی کر لو۔ بیوی نے کہا میرے شوہر جب آرام کے دن تھے تب میں آپ کے ساتھ تھی، اب مصیبت کے دن اگر آنے والے ہیں میں تو ساتھ نہیں چھوڑوں گی۔ حضرت عمر بن عبد العزیز نے کہا دیکھو مجھے حکومت کی ذمہ داری سونپی گئی ہے۔ اتنے دیانتدار تھے حضرت عمر بن عبد العزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جب چراغ جلتا تھا تو جب تک حکومت کا کام کرتے تھے تب تک حکومت کا چراغ جلتا تھا، اور جب حکومت کا کام بند کر دیتے اپنی ضرورت ہوتی تو اپنا چراغ جلا لیا کرتے تھے، حکومت کا چراغ آپ نہیں جلنے دیتے تھے۔ یہ بھی خلفائے بنو امیہ میں سے ہیں۔ حضرت عمر بن عبد العزیز نے ایک مرتبہ خواہش ظاہر کی کہ کاش مجھے شہد مل جاتا کھانے کے لیے۔ دوسرے دن دسترخوان پر شہد تھا، آپ نے پتہ لگایا دسترخوان پر شہد کیسے آیا، میرے گھر تو شہد نہیں تھا۔ اہلیہ نے بھیجا ہے، پتہ لگوایا کہ ان سے پوچھو ان کو شہد کہاں سے ملا۔ ان کی بیوی نے کہا کہ امیر المومنین سے کہہ دو کہ جب وہ شہد کھانے کا ارادہ کل کر رہے تھے اور دسترخوان پر انہوں نے نام لیا تھا تو میں نے بیت المال میں خبر بھجوائی، پتہ چلا کہ بیت المال میں ٹین کا ٹین شہد رکھا ہوا ہے، میں نے تھوڑا سا شہد منگوا لیا ہے۔ حضرت عمر بن عبد العزیز نے اس شہد کو دسترخوان سے ہٹوا دیا اور اپنی اہلیہ کو کہا سنو خبردار، یہ بیت المال تمہاری ملکیت نہیں ہے، یہ بیت المال مسلمانوں کی ملکیت ہے، اس پر عمر بن عبد العزیز کا کوئی اختیار نہیں ہے۔ رب تعالیٰ قیامت کے میدان میں پوچھ لے گا تو میں جواب کیا دوں گا؟ یہی حضرت عمر بن عبد العزیز ہیں، خلفائے بنو امیہ میں سے، بیٹھے ہوئے ہیں اپنے دربار میں۔ آپ کے بچے آئے، ابا حضور کلید ہونے والی ہے، ہاں 1 مہینے کی پیشگی تنخواہ آپ لے لیجئے تاکہ ہم لوگوں کی عید کشادگی کے ساتھ ہو جائے۔ حضرت عمر بن عبد العزیز نے بیت المال کے خازن کے پاس خط لکھا کہ مجھے 1 مہینہ پیشگی تنخواہ دے دی جائے تاکہ میرے بچوں کی عید کشادگی کے ساتھ ہو جائے۔ جب 1 مہینہ پیشگی کی تنخواہ کا خط لے کر کے آپ کا قاصد بیت المال کے خزانچی کے پاس گیا تو اس نے برجستہ جواب دیا کہ امیر المومنین سے پوچھو 1 مہینے کی پیشگی تنخواہ لیتے ہیں، 1 مہینہ تو کو زندہ رہیں گے۔
اگر وہ اپنی زندگی کی ضمانت دے رہے ہیں کہ ہاں ہم 1 مہینہ زندہ رہیں گے تو ہم 1 مہینے کی پیشگی تنخواہ دے دیتے ہیں، اور اگر وہ اپنی زندگی کو ضمانت نہیں لے رہے ہیں تو میں نہیں چاہتا ہوں کہ امیر المومنین اپنے سر پر دنیا سے قرضے کا بوجھ لے کر کے جائیں۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز کی آنکھیں بھیگ گئیں، وہ رونے لگے۔ انہوں نے اپنے بچے سے کہا بیٹا اسی پھٹے پرانے کپڑے میں عید کر لو، کیا تم یہ چاہتے ہو کہ تمہارا باپ دنیا سے جائے تو قرضے کے بوجھ پر جائے؟ حضرت عمر بن عبدالعزیز کے شہزادے رونے لگے۔ انہوں نے کہا ابا حضور مجھے قناعت کی زندگی پسند ہے۔ وہ حضرت عمر بن عبدالعزیز ہیں۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز کے سامنے جب یزید کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا گیا، سن لو وہی بات بتانا چاہتا ہوں کہ حضرت امام حسین کے بعد کیا معاملہ ہوا تھا، کس طرح سے خلفاء کا حال تھا۔ عمر بن عبدالعزیز کے سامنے بات چلی یزید کی، اور کسی نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ دیا، عمر بن عبدالعزیز کھڑے ہو گئے، ارشاد فرمایا پکڑو اس کو اور اس کو 20 کوڑے لگاؤ، یا ایسے ظالم کو، ایسے نہنجار کو، اگرچہ وہ میرے خاندان کا ہے، یہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتا ہے جس نے نواز رسول کا خون کیا ہے اور جس نے امام حسین کو ستایا ہو۔ بھرے مجمع میں 20 کوڑے اس کو مارے گئے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں بعد کے خلفاء کے دور میں بھی اگر کسی نے کوئی بدتمیزی کر دی تھی تو بھی چھوڑا نہیں گیا تھا، شک و شبہ ہو جاتا تھا تو نہیں چھوڑا جاتا تھا۔ جب ان کی خلافت کا دور ختم ہوا بنو امیہ کا اور بنو عباس کے خلفاء کا دور آیا، تو بنو عباس میں سب سے پہلے خلیفہ عبداللہ صفاح ہوئے۔ صفاح کہتے ہیں بہت خون بہانے والے کو۔ عبداللہ صفاح نے بہت خون بہایا اور قسم کھا لیا تھا کہ جہاں جہاں پتہ چل جائے گا کہ یہاں بنو امیہ کی قبریں ہیں سب کھدوا ڈالوں گا، اس لیے کہ انہوں نے میرے خاندان کو بڑی تکلیف دی ہے، نواز رسول کو بہت ستایا ہے۔ چنانچہ عبداللہ صفاح نے یہی کیا تھا۔ اگر پتہ چل جاتا کہ یزید کے ہم نواؤں میں سے فلاں کی قبر ہے تو فوراً کھدوائی جاتی تھی۔ اس طرح کا معاملہ رکھا گیا تھا۔ پیارے، امام حسین کے قاتلوں کی سزائیں تاریخ میں پڑھو، امام حسین کے باغیوں کی سزائیں تاریخ میں پڑھو تو ایمان تازہ ہوتا ہے، اور انتقام خداوندی پر بندہ تعجب کرنے لگتا ہے کہ یہ مار ہے رب کی طرف سے دنیا میں، اور آخرت میں رب کی طرف سے مار باقی ہے۔ یہی خلفائے بنو عباسیہ ہیں۔ خلفائے بنو عباسیہ میں ہارون رشید ایک بادشاہ ہوئے۔ ہارون رشید بادشاہ نے ایک مرتبہ اپنے دربار میں اعلان کروایا کہ اگر کوئی آدمی ہماری حکومت میں ایسا ہو کہ جو تعجب خیز واقعہ جانتا ہو تو وہ مجھے آ کر کے بتائے۔ ایک عورت بوڑھی لائی گئی، وہ بہت زیادہ عمر کی تھی۔ اس بوڑھی عورت نے کہا امیر المومنین، سمندر کے کنارے ایک جھوپڑا ہے، اس جھوپڑے میں ایک آدمی ہے، اس کی صرف زبان چلتی ہے، اس کو آپ بلائیے، وہ ایسی ایسی باتیں بتائے گا جن باتوں کو آپ نے کبھی سنا نہیں ہے۔ ہارون رشید نے بھیجا اپنے آدمیوں کو، سمندر کے کنارے اسی پتے پر بتائے ہوئے پر اس کے آدمی گئے اور دیکھا کہ ایک چھوٹا سا جھوپڑا ہے، اس میں ایک معذور آدمی لیٹا ہے، نہ جس کی آنکھیں ہیں، نہ جس کے پاؤں ہیں، نہ جس کے ہاتھ سلامت ہیں، صرف زبان چل رہی ہے، وہ زبان سے بول رہا ہے۔ لوگ ازراہ ہمدردی انسانیت کے لے جا کر کے اس کے منہ میں کچھ ڈال دیتے ہیں جس سے وہ زندہ رہتا ہے۔ اس کو اٹھا کر کے لایا گیا ہارون رشید کے دربار میں اور لا کر کے رکھا گیا۔ جب سوال کیا گیا کہ بتاؤ تم کون سا ایسا واقعہ جانتے ہو جو بڑا تعجب خیز واقعہ ہے، تب اس کی زبان چلنے لگی۔ اس نے کہا امیر المومنین، میں ایک بہت بڑا تاجر تھا، میں تجارت کرنے کے لیے سمندر میں جہاز کے راستے سے جا رہا تھا کہ اچانک سمندر میں طغیانی آئی، تھپیڑ آیا، جہاز کے تختے ٹوٹ گئے، مسافر کہاں گئے کچھ پتا نہیں۔ ایک تختہ پکڑ کر کے میں بھی بہتا رہا، بہتے بہتے کئی روز کے بعد جب کنارے لگا تو وہاں کی زمین پیلی تھی۔ مجھ کو جب کچھ سورج کی شعاع لگی تو میرے جسم میں طاقت پیدا ہوئی۔ میں جب تھوڑا سا چلنے لگا تو اٹھ کر کے آہستہ آہستہ چلا تو ایک پہاڑ دیکھا۔ میں اس پہاڑ کے قریب گیا تو ایک دروازہ دیکھا، دروازے کے قریب گیا تو دروازہ کھل گیا، میں نے ایک تالاب دیکھا صاف شفاف پانی کا، میں نے پانی پیا۔ اب اس کے بعد جب آگے بڑھا تو میں دیکھتا ہوں کہ ایک آدمی لٹکایا ہوا ہے، اس کے نیچے سے آگ جل رہی ہے اور وہ پانی کو دیکھ کر کے پانی پانی چلا رہا ہے اور مانگ رہا ہے، مجھے پانی دے دو، مجھے پانی دے دو۔ امیر المومنین، مجھے بڑی ہمدردی آئی، میں بڑھا کہ میں اس کو پانی دے دوں، تب تک آواز آئی، اے بڑھنے والے، اگر تو آگے بڑھا تو تیرے ہاتھ پاؤں سب شل کر دیے جائیں گے۔ امیر المومنین، جب میں داہنے
दाहिनी तरफ मुड़ करके देखा तो एक दरवाजा था, वो दरवाजा खुल गया। उसके अंदर देखा मैं कई लोग आग से जल रहे हैं और पानी पानी चिल्ला रहे हैं। मुझे फिर हमदर्दी आई, मैं बढ़ा कि मैं इन लोगों को पानी दे दूं या उसमें से निकाल लूं। तब तक आवाज आई, जा तेरा हाथ शल किया जा रहा है, तेरे पांव शल किए जा रहे हैं। मेरे दोनों हाथ मफलूज हो गए, मेरा पांव मफलूज हो गया। अमीरुल मोमिनीन, मेरे आंखों की रोशनी खत्म हो गई। बस मैंने इतना देखा था, लेकिन मैंने पूछा, ए परवरदिगार मैं क्या देख रहा हूं? तब तक निदा आई, जो तू देख रहा है ये मामला सही है। जिसको तू देख रहा है कि ये लटकाया गया है, ये यजीद है जो कयामत तक इस तरह से तड़पाया जाएगा। और जिसको तूने आग में देखा है, ये इमाम हुसैन के वो कातिल हैं जो करबला के मैदान में गए थे। इन सबको कयामत तक इसी तरह से तड़पाया जाएगा, आखिरत का अजाब बाकी है। अमीरुल मोमिनीन, मैंने इन आंखों से इस बात को देखा है। और उसके बाद अमीरुल मोमिनीन, मैं फिर समुंदर के किनारे आया टटोलते हुए। मुझे एक तख्ता मिल गया, उसी तख्ते से मैं लग गया। समंदर का जुआर आया, मुझे कहां ले गया मुझे कुछ पता नहीं। जब फिर मेरी आंख खुली अमीरुल मोमिनीन, तो मैं देख रहा हूं कि मैं इसी समुंदर के किनारे हूं और मुझे लोग उठा करके लाए, झोपड़े में रख दिए। अब जब मैं इस बात को बयान करता हूं तो लोग मुझे पागल समझते हैं, कोई यकीन नहीं कर रहा है। ए अमीरुल मोमिनीन, मैंने अपनी आंखों से देखा है और मेरी जिंदगी का ये वाकया है। देखो दोस्तों, आलमे बरज़ख का मामला इस तरह से हो रहा है, यजीदियों के साथ और इमाम हुसैन के कातलों के साथ आखिरत का अजाब अभी बाकी है। ना ये कब्र में छोड़े जाएंगे अजाब से, ना ये आलमे बरज़ख में छोड़े जाएंगे अजाब से, ना ये कयामत के मैदान में छोड़े जाएंगे अजाब से। वो कयामत का मैदान, जिस कयामत के मैदान में हर गुनहगार नाना की शफाअत का मुस्तहिक होगा। हर गुनहगार फरियादी बनेगा, या रसूल अल्लाह मुझे बख्शवा लीजिए, या हबीब अल्लाह मुझे बख्शवा लीजिए। मगर इमाम हुसैन के कातिलों को कयामत के मैदान में भी नबी की शफाअत नहीं मिल सकती है। तरजु उम्मतन क़तलत हुसैनन शफाअता जद्दिही यौमल क़यामा। क्या इमाम हुसैन के कातिल ये उम्मीद रखते हैं कि कयामत के दिन नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत पा जाएंगे? नहीं नहीं, नबी कौनैन सबकी शफाअत करेंगे, मगर अपने नवासे के दुश्मनों की शफाअत नबी नहीं फरमाएंगे। और जब नबी शफाअत नहीं फरमाएंगे प्यारे, तब अब पनाह कहां है? कहीं पनाह नहीं है। अज़ाब खुदाबंदी कल भी उनके लिए है और अज़ाब खुदाबंदी आज भी उनके लिए है। रब कुरान में बयान फरमाता है, वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन, और आखिरत में अच्छा अंजाम परहेजगारों के लिए है। ये तुम्हारा रब कुरान में बयान फरमाता है कि आखिरत में अच्छा अंजाम परहेजगारों के लिए है। तो परहेजगारी की दावत हजरत इमाम हुसैन ने दी है, तकवा शारी की दावत हजरत इमाम हुसैन ने दी है, खौफ इलाही का दस्तूर इमाम हुसैन ने दिया है, अपने दिल को रब की तरफ मोड़ने का पैगाम इमाम हुसैन ने दिया है। मुत्तकी और परहेजगार बन करके जीवन का मिजाज हजरत इमाम हुसैन ने दिया है। अच्छा और साफ सुथरा इंसान बन करके रहने का अंदाज हजरत इमाम हुसैन ने दिया है। और हजरत इमाम हुसैन ये अंदाज कुरान अजीम से दे रहे हैं, वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन, और आखिरत में अच्छा अंजाम परहेजगारों के लिए है। यही पैगाम हुसैनी था करबला की सरजमीन से कि हुसैनी बनकर जियो और हुसैनी बनकर के मरो। करबला के मैदान में इमाम हुसैन का सजदा नहीं छूटा है, सजदा न छोड़ो। करबला के मैदान में सब्र शुक्र का दामन नहीं छूटा है, सब्र शुक्र का दामन न छोड़ो। करबला के मैदान में हजरत इमाम हुसैन ने यह पैगाम दिया था कि बातिल ताकतों के सामने सर कट जाए, लेकिन बातिल ताकतों को अपने हाथ की मजबूती कभी न देना। कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है और इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। इमाम हुसैन का जिक्र करने वाला कभी भी रुस्वा नहीं होगा और इमाम हुसैन का मानने वाला इंशाअल्लाह दुनिया से जाएगा तो ईमान पर जाएगा। बताऊं क्यों आपसे कहा जा रहा है कि इमाम हुसैन के नाम पर मोहब्बत से बैठ जाया करो और इमाम हुसैन के नाम से मोहब्बत किया करो। अल्लाह के हबीब अपने दोनों शहजादों को देखते हुए इरशाद फरमाते हैं, ये मेरा हसन है, ये मेरा हुसैन है, और जो इन दोनों से मोहब्बत रखेगा वो मोमिन होकर के मरेगा। और जिसके दिल में हसन हुसैन की मोहब्बत होगी, रब ताला उसे तौबा की तौफीक अता फरमा देगा। वो ताऊब होकर के मरेगा, वो मोमिन होकर के मरेगा। इमाम हुसैन से मोहब्बत रखने का नतीजा है कि वो मोमिन होकर के मरेगा। तो प्यारे मोहब्बत रखो ताकि मौत हो तो ईमान पर हो। इमाम हुसैन से मोहब्बत रखो ताकि मौत हो तो तौबा पर हो, और जब तौबा पर मौत हो गई तो कामयाबी हमारे लिए है और आपके लिए है। वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन,
اصول آخرت میں اچھا انجام پرہیزگاروں کے لیے ہے۔ بس انشاءاللہ یہ محفل نور زندہ باد، پائندہ باد، پھر کبھی حاضری ہوگی، بیان ہوگا۔ کل میری تقریر جری مری میں ہے، تار بازار، آپ کو میں دعوت دیتا ہوں، کل آخری تقریر ہے انشاءاللہ، خاک و خون پر بیان ہوگا جری مری میں، کل آخری تقریر۔ اب بارگاہ رسالت میں کھڑے ہو کر سلام پڑھ لی۔ حرام خور تو نے قتل کیوں کیا؟ تو لے آتا یوں ہی، اس نے کہا اے گورنر میں لاتا تو مجھ کو اندیشہ تھا کہ دوسرے لوگ مجھ سے چھین لیتے، کہا چھین لیتے تو آ کر کے حکومت کو خبر دے دیتا، ہم فوج بھیج کر کے منگوا لیتے۔ ظالم تو نے اس طرح سے مارا کیوں ہے؟ جلادوں کو بلایا، کہا لے جاؤ اس حرام خور کو اور اس کو قتل کر کے اس کے سر کو گاڑ دو، اس پر دہی ڈال دو، خونخوار کتے نوچتے رہیں۔ یہ کانپنے لگا، مجھ سے غلطی ہو گئی، معاف کر دو۔ کہا نادان، تجھے یہاں کیا معافی ملے گی؟ تو نے مسلم بن عقیل کے بچوں کو قتل کیا ہے، تجھے قیامت میں پتا چلے گا۔ بتائیے، یہ ظالم ظلم بھی کروا رہا ہے اور انتقام کا معاملہ بھی سامنے بتا رہا ہے۔ چنانچہ جلاد اس کو لے گئے، کہا وہی مارو جہاں ان شہزادوں کو مارا گیا ہے۔ لے گئے حارث کو اور لے جا کر کے جلادوں نے اس کی گردن ماری، اور گردن مارنے کے بعد اس کے سر کو گاڑ دیا زمین میں، دہی ڈال دیا، خونخوار کتوں کو چھوڑ دیا، کتوں نے نوچ ڈالا اس کے سر کو اور کہا یہ سزا ہے یتیموں کو قتل کرنے والے کی، یہ سزا ہے مسلم کے شہزادوں کے قاتل کی۔ دیکھو، اس نے سمجھا تھا مجھے انعام ملے گا، لیکن فوراً اللہ نے انتقام لے لیا، فوراً اس ظالم کو سزا دی جاتی ہے، ظالم قتل کر دیا جاتا ہے۔ مگر کوفہ والوں کو پسینہ نہیں آیا ظالموں کو، یہ اتنے بدعہدی ہو گئے تھے اور اتنے لالچی یہ دنیا کے ہو گئے تھے، بالکل مکمل ان پر دنیا کا بھوت سوار تھا۔ یہ جب جب چاہتے تھے تو ان کو خریدا جا سکتا تھا، یہ جب جب ہوتا تھا بک جایا کرتے تھے، اتنے بڑے ظالم تھے یہ سب۔ آج بھی وہ قوم جو بکاؤ ہوتی ہے وہ قوم کا سودا کر لیتی ہے، آج وہ قوم جو بکاؤ ہوتی ہے قوم تباہ و برباد کر دی جاتی ہے۔ آج جو قوم بھی بکتی ہے اور اپنے غیرت کو کچھ نہیں ملاتی ہے اہمیت کو غیرت میں، وہ قوم تباہی اور بربادی کے دہانے پر ڈال دی جاتی ہے۔ حضرت امام مسلم کے دونوں شہزادے شہید ہو گئے۔ ابن زیاد مردود کوفہ میں رہ رہا ہے اور کوفہ والوں کو کہہ رہا ہے خبردار، اب اگر کسی نے یزید کی بغاوت کی اور یزید کے تعلق سے آواز اٹھائی تو اس کا گھر جلا دیا جائے گا، اس کے بچے یتیم کر دیے جائیں گے، اس کو مار دیا جائے گا۔ جس کو اپنی بیوی کو بیوہ کرنا ہو، اپنے بچوں کو یتیم کرنا ہو، وہ یزید کی مخالفت کرے۔ سارے کوفہ والے ڈرے ہوئے ہیں، کسی کے اندر ہمت و جرات نہیں ہے کچھ بولنے کی۔ اگر حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب مکہ المکرمہ سے روانہ ہو گئے ہیں، مکہ کے کچھ لوگ ہیں جو آپ کو ودا کرنے کے لیے آتے ہیں اور کچھ لوگ ہیں جو روکنے کے لیے بھی آتے ہیں۔ حضرت امام حسین کے بہنوئی یعنی حضرت زینب کے شوہر، انہوں نے اپنے دونوں شہزادوں کو ایک خط لکھ کر کے دیا اور کہا لے جاؤ اپنے ماموں کو پہلے دو، میں آ رہا ہوں بعد میں۔ انہوں نے خط میں لکھا کہ میں نے حاکم مدینہ سے اور کیا نام مکہ کے حاکم سے میں نے امن و امان لے لیا ہے، تحریر لے لی ہے، آپ نہ جائیں قطان کوفہ، آپ واپس آ جائیں۔ مامو جان کے پاس جب دونوں بھانجے تحریر لے کر کے پہنچتے ہیں، آپ نے تحریر پڑھا اور پڑھنے کے بعد دونوں بچوں سے کہا بچوں اس تحریر کو میں رکھ لیتا ہوں، اس کا جواب بھیج دیتا ہوں لکھ کر کے۔ اس کا جواب حضرت عبداللہ ابن جعفر طیار کے پاس آپ نے بھیج دیا۔ جب جواب گیا تو انہوں نے پڑھا اور پڑھنے کے بعد پھر وہ افسوس کرنے لگے میں کیا بتاؤں، یہ مانتے نہیں ہیں اور کوفہ جانے کے لیے ہر حالت میں تیار ہیں۔ پھر حضرت عبداللہ ابن جعفر بھی آپ کی خدمت میں پہنچ گئے اور جانے کے بعد کہتے ہیں سنیے آپ ایسا کیجئے کہ اب مکہ واپس چلے چلیے، آپ کو جانے کی ضرورت نہیں ہے، میں نے حاکم مکہ سے امن و امان حاصل کر لی ہے، آپ مکہ میں رہیے، میں آپ کے لیے ہر طرح سے امداد کے لیے تیار ہوں، آپ کو مکہ میں کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا ہے۔ آپ نے کہا نہیں سنو، اگر میں مکہ جاتا ہوں تب بھی گرفتار کر لیا جاؤں گا، اب ایسی کوئی صورت نہیں ہے، مجھے امن و امان دیا گیا ہے لیکن امن و امان سے وہ پھر جائیں گے، مجھے مکہ المکرمہ واپس نہ لے چلو۔ حضرت عبداللہ ابن جعفر کے کہنے پر جب آپ نہیں مانے تو آپ نے اپنے دونوں بیٹوں کو یعنی حضرت عون کو اور حضرت محمد کو، ان دونوں بیٹوں کو اپنے ماموں کے ساتھ میں کر دیا، کہا شہزادو تم بھی اپنے ماموں کے ساتھ میں چلی جاؤ، حضرت زینب بھی ہو جاتی ہیں، میں بھی بھائی کے ساتھ میں جا رہی ہوں، اچھا جاؤ۔ حضرت عبداللہ واپس آ گئے۔ جب آپ اور دور تک چلے ٹھہرے تو فرزدق شاعر آ رہا تھا حج کرنے کے لیے، اس سے ملاقات ہو گئی، اس نے دیکھا، پوچھا، کہا ابن رسول اللہ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ کہا میں کوفہ جا رہا ہوں۔ کہا کوفہ نہ جائیے، کوفہ والوں کی زبانیں تو اور دل تو آپ کے ساتھ ہیں مگر ان
उनकी तलवारें बनो उमैया के साथ हैं, आप वहां न जाइए, आपका जाना मुनासिब नहीं है। फरज़दक आ रहा था हज करने के लिए, उसने अर्ज किया, ए इब्ने रसूलुल्लाह, सारे लोग तो हज करने के लिए आ रहे हैं और आप जा रहे हो, ऐसा ना करो, आप वापस चले चलो। चुनांचे हजरत इमाम हुसैन नहीं माने, फिर आगे बढ़े। हजरत अब्दुल्ला इब्ने मुती एक हैं, वो मिले और मिलने के बाद वो कहते हैं, आप आखिर कहाँ जा रहे हो? आपने फरमाया मैं कूफा जा रहा हूँ। कहा कूफा ना जाइए, आप कूफा की तरफ कतान सफर न कीजिए, वो लोग बदअहद हैं। कहा नहीं, मुझको जाने दो। कहा नहीं मानते हैं आप तो मेरे कबीले के 20,000 नौजवान हैं, आप कुछ रोज यहाँ ठहर जाइए, मैं उन सारे नौजवानों को आपके साथ कर देता हूँ। हुसैन को अगर लड़ना होता तो फौज लेकर के जाते, हुसैन को लड़ना होता तो साथियों को जमा कर लेते। हुसैन लड़ाई के लिए नहीं जा रहे थे, बल्कि हुसैन को मेहमान बुला करके बुलाया गया था। हुसैन को मेहमानदारी के रास्ते से बुला करके उनके हाथ पर बैठ करके रुश्त हिदायत के कदम पर गामजन रहने के लिए बुलाया गया था। इमाम हुसैन इसलिए चले जा रहे थे। इमाम अली मकाम जब दूसरी मंजिल पर पड़ाव डालते हैं तो वहां पर एक आने वाला आया। आपने उससे पूछा, बताओ कहां से आ रहे हो? उसने कहा हम कूफा से आ रहे हैं। कहा कूफा से आ रहे हो? कहा हम कूफा से आ रहे हैं। कहा वहां के हालात बताओ कैसे हैं? उसने कहा आप जरा काफिला से थोड़ी दूर हट चलिए तो मैं बताता हूँ। कहा क्या बात है? कहा आप जहां कूफा जा रहे हैं वहां आपने पहले अपने भाई मुस्लिम बिन अकील को भेजा था। हाँ मैंने भेजा था। सुन लीजिए, मुस्लिम बिन अकील आपके भाई शहीद कर दिए गए। इतना सुनना था, हजरत इमाम हुसैन चौंक पड़े, मेरे भाई को शहीद कर दिया? कहा हाँ। कहा मगर उनका खत तो इस तरह से आया है। कहा खत के बाद का ये मामला है, उनको शहीद कर दिया गया, उनके साथ लोगों ने बेवफाई की, अब आप यहीं से वापस चले जाएं, मैं आपको राय नहीं दूंगा कि आप कदम बढ़ाएं। आपने किसी को कुछ नहीं बताया। फिर काफिला कूच कर गया और जब तीसरी मंजिल पर काफिला ठहरता है तो आपने सारे काफिला वालों को इकट्ठा करके बताया। कहा तुम्हें कुछ खबर मिली है कि नहीं मिली? काफिला वालों ने कहा मुझे अभी तो कोई खबर नहीं मिली है। कहा देखो मुझे इत्तला मिल चुकी है, मुस्लिम बिन अकील को शहीद कर दिया गया। इतना सुनना था। हजरत मुस्लिम बिन अकील के भाई कुछ साथ में गए हुए थे, वो सब उठ करके खड़े हो गए। कहा हुजूर जब तक हम उन जालिमों से अपने भाई का बदला नहीं ले लेंगे तब तक हम छोड़ेंगे नहीं। हजरत इमाम अली मकाम ने फरमाया कि सुनो, अब यहां से मैं इजाजत देता हूं, जिसको वापस जाना हो वो चला जाए और जिसको मेरे साथ चलना हो वो चले। मैं किसी पर कोई जबरदस्ती नहीं करता हूं, मैं बाखुशी इजाजत देता हूं, मेरी तरफ से कोई इल्जाम आयद नहीं होगा। तो जो लोग रास्ते में इक्का दुक्का लगे थे वो लोग तो चले गए, मगर जो सही सही जानिसार थे उन्होंने साथ नहीं छोड़ा। उन्होंने कहा ये हुसैन आपके बाद हमारी जिंदगी बेकार होगी, ये हुसैन आपके बाद हम रह करके दुनिया में क्या करेंगे। चुनांचे फिर काफिला चल पड़ा, लोगों की आंखें बरस रही हैं। इमाम अली मकाम एक जगह पर ठहर गए। इमाम अली मकाम ने लोगों से मशवरा किया और मशवरा करने के बाद कहा सुनो मेरी राय तो ये है कि चिराग बुझा दिया जाए, चिराग की रोशनी ना रहे, अंधेरे में तुम लोग निकल जाओ जिसको जिस तरफ जाना है। हमारे साथ चलने में बड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। इमाम अली मकाम से सबों ने यही कहा, हुजूर हम किसी मोड़ पर भी आपका साथ नहीं छोड़ेंगे। इमाम अली मकाम का खेमा लगा हुआ था। तब तक ज़हीर बिन क़य्यिम एक हैं, वो हज करके वापस हो गए थे और दूसरे रास्ते से आकर के वहीं ठहर गए थे। उनका काफिला था। आपने पूछा वो कुछ पड़ाव लगा हुआ है, जरा मालूम करो कौन लोग हैं। पता चला ज़हीर बिन क़य्यिम हैं और उनके तमाम साथी हैं। आपने कहा जाओ ज़हीर को बुला लाओ। जब ज़हीर को बुलाने की बात आई तो हजरत ज़हीर तो पहले कुछ झिझके, इसलिए कि आपके वालिदे गिरामी से पहले ये कुछ नाला थे, लेकिन फिर आए हजरत इमाम अली मकाम की बारगाह में। और जब इमाम अली मकाम की बारगाह में आए, थोड़ी देर गुफ्तगू करते हैं तो आंखें बरसने लगी। अपने काफिला वालों के पास गए और कहा ए काफिला वालों, अब मैं हुसैन इब्ने अली के साथ जा रहा हूं। कहा क्यों? अपनी बीवी को कहा मैं तुम्हें तलाक देता हूं, तुम अपने भाई के साथ घर वापस चली जाओ। लोगों ने कहा आखिर मामला क्या है? कहा सुनो, एक मर्तबा एक जंग में हम लोग शरीक हुए थे और अल्लाह ताला ने हमको फतेह दे दिया था। जब माले गनीमत तकसीम होने लगा तो हजरत सलमान फारसी ने कहा ए लोगो सुनो सुनो, आज तुम्हें फतह मिल गई है, बहुत खुशी हासिल है। हम लोगों ने कहा हाँ। माले गनीमत पा रहे हो, बहुत खुश हो? हम लोगों ने कहा हाँ। उन्होंने कहा सुनो, इस माले गनीमत और इस फतह से भी ज्यादा खुशी उसको होनी चाहिए जब अली की औलाद मैदान कारजार की तरफ चलेंगे हुसैन इब्ने अली, और जो उनका साथ दे देगा उनके साथ रहेगा। इस माले गनीमत, इस फतह से ज्यादा खुशी उसके लिए होगी। वो वक्त आ गया है, मैं जा रहा हूँ हुसैन इब्ने अली के साथ, अब जा रहा हूँ। चुनांचे हजरत ज़हीर हजरत इमाम अली मकाम के साथ शामिल हो गए। आप आगे बढ़े, काफिला आगे बढ़ता हुआ चला जा रहा है। मंजिल मंजिल लोगों को याद भी सता रही है, आपस में तबसरा भी हो रहा है कि जालिमों ने कैसी बगावत कर दी है, ऐसा ना हो हमारे साथ भी यही मामला आए। फिर कुछ लोग कहते हैं हुजूर वो हजरत मुस्लिम बिन अकील
तब्दील थे, लोगों ने इस तरह कर दिया होगा, आपके साथ ऐसा नहीं करेंगे। इतने लोगों ने मेहमान बना करके आपको बुलाया है, आपकी खातिर मदारत जरूर करेंगे या कोई दूसरी शक्ल जरूर आपके लिए होगी। ऐसे बदहद और गद्दार मक्कार कूफा वाले नहीं हो जाएंगे। हजरत इमाम अली मकाम खामोश रहते हैं, कोई जवाब नहीं दिए। काफिला बढ़ता चला जा रहा है। इधर मामला क्या था, इब्ने ज़ियाद ने 1000 लश्कर हुर इब्ने यजीद रियाही को दे करके भेजा था कि तुम जाओ, मक्का से जो रास्ता आ रहा है कूफा की तरफ, हुसैन इब्ने अली पता चला है कि वो चल पड़े हैं मक्का से, वो रास्ता में तुम्हें जहां मिले वहीं रोक लो और किसी तरफ जाने न देना, उनको यहां तक लेकर के आओ। हजरत हुर 1000 का दस्ता लेकर के उसी रास्ते पर वो भी चल रहे हैं और उसी रास्ते पर इमाम अली मकाम भी आ रहे हैं। इमाम अली मकाम एक जगह पानी का एक चश्मा पड़ा, आप उस चश्मा पर रुक जाते हैं, पहाड़ कोहे हशम उसको कहते हैं, वहां पर आप ठहर गए। आपने पानी पर कब्जा कर लिया और पानी सारे लोग अपने अपने मशकीजों वगैरह में भर लेते हैं। हुर इब्ने यजीद रियाही 1000 लश्कर लेकर के वहीं पड़ाव डाल दिया। पता चला कि ये कूफा से लश्कर आया हुआ है। हुर निकले और निकलने के बाद पता लगाया तो पता चला कि हुसैन इब्ने अली का काफिला आ रहा है। हुर ने सोचा जिस मकसद के लिए मुझे भेजा गया था वो मकसद मेरे सामने आ गया। हुर ने कहा हमको ज्यादा दूर नहीं चलना पड़ा था कि हुसैन इब्ने अली वाकई आ गए। चुनांचे हुर गया, सलाम किया और सलाम करने के बाद कहा हुजूर 1000 लश्कर दस्ते का मैं मालिक हूँ, मेरा नाम हुर इब्ने यजीद रियाही है, मैं आपके लिए भेजा गया हूँ। कहा मेरे लिए तुम आए हो? कहा हाँ। कहा अच्छा बैठो। कहा हुजूर हमारे लश्करी बहुत प्यासे हैं, पानी पर कब्जा आपका है। आपने फरमाया ठीक है, पानी तुम सब लोग हासिल कर लो। हजरत इमाम अली मकाम ने अपने अहबाबों से भी कहा इन सब लोगों को पानी पिला दो। देखो उनको पानी पिलाया जा रहा है जो जालिम अभी पानी के लिए तरसाएंगे। लोग जब कहते हैं कि इमाम अली मकाम पानी के लिए तरसे, नहीं नहीं, इमाम अली मकाम ने तो यजीदियों को पानी दे दिया था। ये देखो जो पानी का चश्मा हुसैन के कब्जे में है, उस पानी से हजरत इमाम अली मकाम उन यजीदियों को सैराब कर रहे हैं। सारे लोग पानी पी लिए और पानी पी करके जब इत्मीनान से हुए तो उजू बनाने लगे। इमाम अली मकाम ने भी उजू किया और ज़ोहर की नमाज पढ़ने के लिए खड़े हो गए। इमाम अली मकाम से हुर से आपने फरमाया तू अपनी जमात अलग कायम करेगा कि मेरे पीछे नमाज पढ़ेगा? उसने कहा हुजूर ये कहां हो सकता है कि मैं अलग से जमात कायम करूंगा, मैं आपके पीछे नमाज अदा करूंगा। चुनांचे वो 1000 लश्कर और आपके तमाम साथी हजरत इमाम हुसैन की इख्तिदा में नमाज ज़ोहर अदा फरमाते हैं। ज़ोहर की नमाज अदा करने के बाद अब बातचीत होने लगी। आपने फरमाया हुर देख, मैं कभी भी यजीद और इब्ने ज़ियाद से सर नहीं झुका सकता हूँ, कभी भी उसकी बैत नहीं कर सकता हूँ और तू मेरा रास्ता रोक रहा है। उसने कहा देखिए मैं हुकूमत का मुलाजिम हूँ और मैं आपका रास्ता जरूर रोकूंगा, आपके साथ साथ रहूंगा। मुझे ये ताकीद कर दी गई है कि मैं आपका साथ ना छोड़ूं। तो हजरत हुर को आपने फरमाया तेरी माँ तुझ पर रोए। उसने अर्ज किया हुजूर मैं तो नहीं आपकी माँ को कुछ कह सकता, इसलिए कि आपकी माँ खातून जन्नत है। अगर अरब के किसी दूसरे मर्द ने इस तरह से कहा होता तो आज मैं जवाब देता, लेकिन मैं कुछ नहीं कह सकता हूँ। आपने फरमाया क्या तू मुझसे तलवार चलाएगा? कहा तलवार भी नहीं चलाऊंगा, लेकिन आपको जाने भी नहीं दूंगा। कहा ना तू जाने देगा मुझको ना तलवार चलाएगा। कहा मैं आपके साथ साथ रहूंगा। कहा अच्छा ठीक है, मेरे साथ रहा। फिर हजरत हुर से हजरत इमाम हुसैन ने बात की और एक तरकीब हुर ने सुझाई। अर्ज किया हुजूर एक बात है, मैं ये चाहता हूँ कि आपकी बुनियाद आपके लिए मेरी तरफ से कोई सख्ती न होने पाए और मेरी बुनियाद पर आपको कोई तकलीफ ना पहुंचे। दिन भर मैं आपके साथ रास्ता चलूंगा और एक जगह पड़ाव करूंगा, वहां आप भी ठहर जाइए और दूर अपना काफिला हमारे काफिले से रखिएगा। हम अपने तमाम फौजियों से कह देंगे कि उस काफिले में मुहर्रमात हैं, औरतें हैं, इसलिए वो दूर ठहरे हुए हैं। हुजूर जब रात में ये सबके सब सो जाएं तो आप अपना काफिला लेकर के जिस तरफ मर्जी में आए आप चले जाइएगा। हजरत इमाम हुसैन ने फरमाया ठीक है, चल तेरी राय को मैं पसंद कर लेता हूँ। इमाम अली मकाम चलते रहे, ये 1000 का दस्ता भी चलता रहा। एक जगह जब रात आई पड़ाव किया, सारे लोग ठहर गए, वो भी अपने दस्ते को ले जाकर के दूर ठहराया। दूर जब ठहरा सारे लोग खा पी करके सो गए। इमाम अली मकाम ने अपने तमाम साथियों को जमा किया और जमा करने के बाद फरमाया कहा अब यहां से कूच कर चलो। सारे लोग कूच करके चले, रास्ता चल रहे हैं। चलते चलते एक ऐसी मंजिल पर इमाम आकर के पहुंचे कि सवेरा हो रहा था। आपने वहां पूछा एक गांव के करीब पहुंच करके इस जगह का नाम क्या है? लोगों ने कहा इस जगह का नाम करबोबला है। इतना सुनना था, तब तक इमाम अली मकाम की आंखों से आंसू जारी हो गए। आपने फरमाया अब आगे ना बढ़ो, हमारी मंजिल आ गई है।
हमको जो रास्ता दिखाया गया था उस राह पर हम आ गए हैं। तमाम लोग अपने अपने घोड़ों से उतर पड़ो, अपने ऊँटों से उतर पड़ो, अब जगह कब्जा कर लो और सारे लोग ठहर जाओ, यही वो करबो बला है। हजरत इमाम आली मकाम सोच रहे हैं और पूरी जमीन का जायजा ले रहे हैं। लेने के बाद इमाम आली मकाम ने अपने काफिले को ठहरा दिया। पीछे हुर भी आकर के उसी रास्ते पर पहुंच गया। हुर ने कहा, या इमाम, मैंने तो कहा था आप रास्ता बदल दीजिएगा, मगर आप वहीं आ गए जिस राह से मुझे आना था। इमाम आली मकाम फरमाते हैं, रास्ता खुद से बदलना हो तो बदला जा सकता है, रब की मर्जी नहीं है कि रास्ता बदला जाए। रब का जो मंशा है वो हो करके रहेगा, रब की जो मशीयत है उस मशीयत को पूरा होना ही होना है। चुनांच इमाम आली मकाम ने अपने खेमे को नस्ब करवाया, तमाम कनादें लगा दी गई। ये मुहर्रम की पहली तारीख है, करबला की सरजमीन पर हजरत इमाम आली मकाम का काफिला उतर चुका है। इधर हुर ने भी अपने दस्ते को ले जाकर के दूसरी तरफ लगा दिया। इत्तला कूफा में पहुंच गई इब्न ज़ियाद को कि हुर साथ साथ रहे हैं और करबला की सरजमीन पर दरियाए फरात के थोड़ी दूर पर इमाम हुसैन अपने चंद साथियों के साथ आकर के ठहर गए हैं। अम्र इब्न ज़ियाद, उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद मरदूद ने तमाम लोगों को जमा किया। शिमर आया, अम्र इब्न साद आया और दूसरे लोग आकर के पहुंचे। उसने कहा, सुनो, एक काम करो, 4000 लश्कर लेकर के इब्न साद तुम जाओ और हुसैन का रास्ता रोको, किसी तरफ से निकल लेना पाए और उनसे यजीद के लिए बैत करो। तब तक अम्र इब्न साद ने कहा, यह काम मेरे सपुर्द न करो, यह मुझसे नहीं हो पाएगा। अगर तुमसे नहीं हो पाता है तो तुम रय की हुकूमत छोड़ो, चलो तुम बर्खास्त हो। उसने कहा, हमको 1-2 दिन का मौका दिया जाए। फिर उसके ऊपर दुनिया का भूत सवार हो गया। अम्र इब्न साद यहीं बहक गया। इतने अजीम सहाबी का लड़का है जो अशरे मुबश्शरा में से कहे जाते हैं और जिनको अल्लाह के हबीब ने जंगे ओहद में फरमाया था जिनके बाप को, ए साद, मेरे माँ बाप तेरे ऊपर कुर्बान हो। साद, तीर चलाओ, तीर चलाओ। हजरत साद बिन वक्कास तीर चलाने में बहुत माहिर थे। वो मकाम ओहद में सारे काफिरों को तनहा तीर मार रहे थे और सरकार के सीने की तरफ खड़े होकर के दुश्मनों का तीर अपने सीने पर रोक रहे थे। इस तरह से बाप को मोहब्बत है रसूल से, मगर नवासे रसूल से बगावत करने पर बेटा तुल गया है। ये दुनिया है मुसलमानों, यही दुनिया है जो दीन से बेगाना कर देती है, यही दुनिया है जो दीन से फेर देती है, यही दुनिया है जो गुनाहों की तरफ लेकर के जाती है, यही दुनिया है जहां इंसान का कदम फिसल जाता है, संभल नहीं पाता। ये दुनिया है जो तुम नमाज छोड़ रहे हो, ये दुनिया की लालच है जो सनीमे की तरफ जा रहे हो, ये दुनिया की लालच है जो अय्याशियों के अड्डों की तरफ जा रहे हो, ये दुनिया की लालच है जो नमाज के वक्त की कदर नहीं कर रहे हो, ये दुनिया की लालच है जो हराम और हलाल में फर्क नहीं कर रहे हो, ये दुनिया है जो तुम्हें तबाही की तरफ ले जा रही है। ये दुनिया है इब्न साद को कहां से कहां पहुंचा दिया। इसीलिए आला हजरत अजीमुल बरकत फरमाते हैं कि तुम दुनिया से होशियार रहना, ये दुनिया बहुत मक्कार है, ये दुनिया बहुत ही बदमाश है, ये दुनिया बहुत ही रहमत से दूर है। जब से अल्लाह ताला ने दुनिया को पैदा फरमाया, नबी फरमाते हैं कि रब ताला ने दुनिया की तरफ कभी नजर रहमत नहीं की है। आला हजरत अजीमुल बरकत इसीलिए फरमाते हैं, ए लोगों, दुनिया के फंदे में आकर के और दुनिया की रानाइयों में घिर करके तुम अपने नफ्स में दुनिया को इस तरह से सुमो न लेना कि दुनियादार हो जाओ। रजा नफ्स दुश्मन है दम में न आना, रजा नफ्स दुश्मन है दम में न आना। कहाँ तूने देखे हैं चंद्राने वाले, चंद्राने वाले। उस पर दुनिया का भूत सवार हुआ। उसने सवेरे सवेरे आकर के कहा, इब्ने ज़ियाद, ठीक है, मैं कूफा से निकल करके मैदान में करबला के जाने के लिए तैयार हूं। हुसैन इब्ने अली के मुकाबले में 4000 का दस्ता लेकर के ये पहुंच गया मैदान में। जब 4000 का दस्ता लेकर के पहुंचा तो अब आहिस्ता आहिस्ता और फौजें भेजे जाने लगी। उस वक्त ईरान में एक बगावत हो गई थी और ईरान की बगावत को कुचलने के लिए यह फौज भेजी जाने वाली थी। आहिस्ता आहिस्ता फौज भेजी जा रही है। करबला की सरजमीन पर 22,000 यजीदी लश्कर पहुंच गया। अम्र इब्न साद जब पहुंचे, 2 मुहर्रम की तारीख थी, शाम के वक्त ये पहुंचे और हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को पता चला तो आपने एक आदमी को भेजा, जाओ इब्न साद को बुला लाओ। इब्न साद के पास खबर पहुंची तो इब्न साद 20 सवारों के साथ आया। इमाम आली मकाम भी 20 सवारों के साथ बाहर निकले और निकल करके एक जगह इकट्ठा हुए। इकट्ठा होने पर बातचीत तन्हाई में दोनों की होने लगी। इमाम आली मकाम ने कहा, देखो, मैं तुम्हारे सामने 3 शर्तें रखता हूं। उन 3 शर्तों
शर्तों में से तुम एक कोई ना कोई शर्त जरूर कबूल कर लो। पहली शर्त तो ये है कि मैं किसी सरहदी इलाके की तरफ निकल जाऊं ताकि इत्मीनान से मैं वहां रहूं, मुझे कुछ छेड़छाड़ करने की जरूरत नहीं है। और दूसरी शर्त हमारी ये है कि तुम एक काम करो, या तो शाम मुझे यजीद के पास जाने दो, मैं यजीद के पास जाकर के उससे बातचीत कर लूंगा, जैसे मेरे भाई इमाम हसन ने अमीर माविया से बातचीत की थी, मैं कोई ना कोई हल निकाल लूंगा। और दूसरी शर्त ये है जिसको तुम मंजूर कर लो कि तुम सब लोग देखो मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नवासा हूं, यजीद बैत के लायक नहीं है, मैं उसके साथ बैत नहीं करूंगा। उसने कहा अच्छा ठीक है, हम तो मंजूर कर लेते लेकिन हमारे ऊपर भी कोई है, इसलिए हम जरा मशवरा ले लें। अमर इब्न साद चला गया और उसने तहरीर लिख करके भेजा इब्न ज़ियाद के पास कि 3 शर्तें हुसैन इब्न अली ने पेश की हैं और हमारी राय तो यह है कि इन 3 शर्तों को मंजूर कर लिया जाए। अगर इन 3 शर्तों को मंजूर कर लेते हो तो बहुत बड़ा फसाद रुक जाएगा, मुसलमान महफूज हो जाएंगे फितना और फसाद से। इब्न ज़ियाद के पास जब वो तहरीर गई तो इब्न ज़ियाद ने सबको इकट्ठा किया, उसका भी मशवरा हो गया कि चलो ठीक है, इमाम हुसैन ने जो 3 शर्तें मंजूर की हैं भेजी हैं हमें मंजूर है। लेकिन उसके वहां एक से एक जालिम हरामखोर मौजूद थे। सबसे बड़ा खतरनाक शिमर मरदूद था। शिमर ने कहा कि आप भी नरमी कर रहे हैं और अमर इब्न साद भी करबला के मैदान में हुसैन इब्न अली से नरमी कर रहे हैं। हमने सुना है कि वो रात रात भर हुसैन इब्न अली से बातें करते रहते हैं तन्हाई में। अगर आप दोनों इस तरह से कर रहे हो तो मैं यजीद के पास इत्तला शाम भेज रहा हूं, यजीद कोई तीसरा गवर्नर भेजेगा और यजीद कुछ और इंतजाम करेगा। इतना कहना था। इब्न ज़ियाद के ऊपर भी दुनिया का भूत सवार था। उस जालिम ने कहा ठीक है शिमर, तुम्हारा मशवरा ठीक है, अच्छा क्या किया जाए? कहा क्या हुआ, कुछ नहीं किया जाए, जल्दी से जल्दी हुसैन इब्न अली से यजीद अमीरुल मोमिनीन के लिए बैत तलब की जाए, अगर बैत नहीं वो करते हैं तो फौरन उनको कत्ल किया जाए, कोई फुर्सत कोई मोहलत नहीं दी जाएगी। कहा तुम इतनी जल्दी मत करो, देखो मसालिहत की बात हो रही है। कहा फिर मैं यजीद को इत्तला करता हूं। इस पर भी दुनिया का भूत सवार था। इस जालिम ने भी एक तहरीर लिखी और लिखने के बाद कहा अमर इब्न साद तुम कड़ी कार्रवाई कर दो और अगर तुम कड़ी कार्रवाई नहीं कर सकते हो तो फौज से हट जाओ और फौज का सिपह सालार मैं शिमर को बना करके भेजता हूं। ये जालिम लेकर के खत पहुंच गया मैदान में और पहुंचने के बाद कहा कि ये लीजिए इब्न ज़ियाद गवर्नर का खत आया हुआ है। इब्न ज़ियाद का खत जब पढ़ा तो उसने कहा ठीक है, अच्छा इब्न ज़ियाद ने सख्ती करने के लिए कहा है तो मैं सख्ती करने के लिए अब तैयार हूं। शिमर लगा हुआ है आगे पीछे और ये सब उभार रहे हैं कि इमाम अली मकाम पर सख्ती हर तरह से की जाए। चुनांचे 7वीं मुहर्रम की तारीख आई। इमाम अली मकाम के ताल्लुक से पहले तो इन लोगों ने मशवरा ये किया कि एक काम करो, इमाम अली मकाम यजीद की बैत नहीं कर रहे हैं इसलिए पहरा लगा दो, पानी ना ले पाए वो फरात से। 500 का दस्ता इब्ने हज्जाज को दे दिया गया, वो ले जाकर के फरात के किनारे ठहर जाता है और पानी पर पाबंदी लगा दी जाती है। अब जब पानी की बात आई तो देखा कि पाबंदी लगी हुई है, हुसैन और हुसैन के साथ नहर फरात के करीब नहीं जा सकते हैं, वो पानी नहीं ले सकते हैं। हजरत इमाम अली मकाम ने फिर अपने साथियों को समझाया, कहा देखो बड़ा कठिन वक्त आ रहा है, ये सब हमारे ऊपर कोई भी जुल्म करने से बाज नहीं आएंगे, किसी भी तरह से ये हमको मनाने के लिए तैयार हैं कि यजीद की बैत कर लें, मगर हम यजीद की बैत कतान नहीं करेंगे। चुनांचे पानी पर पाबंदी लग गई है। अब जब पाबंदी पर पानी पर पाबंदी लगी तो 8 मुहर्रम की तारीख को अमर इब्न साद ने अपने फौजियों को लेकर के आगे बढ़ने की तैयारी की और आर्डर दे दिया कि आगे सब बढ़ो, शोर होगा करते हुए सब आगे बढ़े। हजरत इमाम हुसैन अपने हाथ में तलवार लेकर के बैठे हुए थे और कुछ सोच रहे थे। तब तक हजरत ज़ैनब ने पर्दे के आड़ से खेमे के अंदर से मुंह निकाल करके देखा कि फौज बढ़ रही है। आप कहती हैं भाईजान आप अपने सर को नीचे किए हुए बैठे हुए हैं, वो देखिए फौज आ रही है दुश्मन के सामने। इमाम अली मकाम को उस वक्त नींद आ गई थी, वो ख्वाब देख रहे थे, वो बेदार हुए झट से। उन्होंने कहा बहन तुम पर्दा के अंदर हो जाओ। हजरत इमाम अली मकाम ने बुलाया एक साहब को, कहा जाओ पूछो किस तरह से फौज बढ़ रही है आगे। गए तो पूछा कि तुम लोग आगे क्यों बढ़ रहे हो? कहा हम हमला करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं। हुसैन इब्न अली से कहो कि वो बैत के लिए तैयार हो जाएं। कहा आगे ना बढ़ो, हम पहले अपने सरदार से कह देते हैं। चुनांचे आए और कहते हैं हुजूर इस तरह से उन लोगों का मामला है। आपने फरमाया जाओ उनसे कह दो आज वो कतान हमारी तरफ आगे ना बढ़े, आज उनको आगे बढ़ने की इजाजत कतान नहीं है। फिर उसके बाद हम बताते हैं। चुनांचे गए और इधर से इत्तला दी गई। अमर इब्न साद ने कहा ठीक है सब पीछे हटाओ, पीछे हट जाते हैं। हजरत इमाम अली मकाम ने खेमों का जायजा लिया और जायजा लेने के बाद आपने इरशाद फरमाया खेमे के 3 तरफ गड्ढा खोदो। गड्ढा खोदा गया, जितनी लकड़ियां थी आपने फरमाया इन सारी लकड़ियों को इस गड्ढे में डाल दो और डालने के बाद कल सवेरे सवेरे इसमें आग लगा देना ताकि सिर्फ एक तरफ से खेमों से निकलने का रास्ता रहे और जब हल्ला बोल करके हमला करें
تو ہمارے خیموں کے قریب نہ آ پائیں، رک جائیں۔ حضرت امام علی مقام نے اس ترکیب سے خیموں کی حفاظت کروائی۔ امام علی مقام اٹھتے ہیں اور اٹھنے کے بعد خیموں کی حفاظت کرواتے ہیں۔ حفاظت کروانے کے بعد امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کربلا کے میدان میں گئے، عمرو بن سعد کو بلایا اور تمام یزیدی آ گئے۔ امام علی مقام نے کہا سنو، میں ایک خطبہ دے رہا ہوں جو میرا آخری خطبہ ہے، میں تم سب کو ڈرا رہا ہوں، اللہ سے ڈرو۔ دیکھو میں دنیا میں وہ ہوں کہ آج نبی کا نواسہ دنیا میں میرے علاوہ کوئی نہیں ہے، میں علی کا بیٹا ہوں، فاطمہ کا بیٹا ہوں، میں رسول اللہ کا نواسہ ہوں جن کا تم کلمہ پڑھ رہے ہو، میرے حق کو پہچانو۔ دیکھو فلاں فلاں صحابی ابھی بھی زندہ ہیں، ان سے پوچھ لو اگر نہ معلوم ہو کہ میرے آقا نے میرے بارے میں ارشاد فرمایا ہے، الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ، حسن حسین جنتی جوانوں کے سردار ہیں، میرے لیے کہا گیا ہے۔ میرے نانا میرا کتنا احترام کیا کرتے تھے، پوچھو ان صحابہ سے۔ آج تم ہمارے خون کے پیاسے ہو یزید کے معاملے میں، تم لوگ اپنے اپنے معاملے میں سوچ لو اور اپنی عاقبت نہ برباد کرو، میرے حق کو پہچانو میں کون ہوں۔ امام علی مقام نے ایسا خطبہ دیا کہ یزیدی کچھ رو پڑے۔ شمر نے جب دیکھا کہ ان کے خطبے کا اثر ہماری فوج پر ہو رہا ہے، عمرو بن سعد سے کہا آپ حسین ابن علی کی تقریر سننے کے لیے کھڑے ہوئے ہو، جلد کارروائی کرو ورنہ یزید کو اطلاع دی جائے گی، ابن زیاد کو اطلاع دی جائے گی۔ اگر کارروائی نہیں کر سکتے ہو، اتنے ہی نرم دل ہو، تو تم کیوں نہیں فوج سے دستبردار ہو جاتے ہو؟ ظالم کے اوپر دنیا کا بھوت مسلط تھا، اس نے اپنے کمان میں تیر کو رکھا اور رکھنے کے بعد امام علی مقام کی طرف تیر کو پھینکتے ہوئے کہا، اے یزیدی لشکر گواہ ہو جاؤ، تم لوگ امیر شام کے سامنے اور ابن زیاد کے سامنے یہ بتانا کہ سب سے پہلے حسین اور حسین کے لشکریوں پر تیر میں نے چلا دیا ہے۔ عمرو بن سعد نے اس تیر کو پھینکا، ادھر سے حضرت ظہیر نے جواب دینے کی کوشش کی، امام علی مقام نے روک دیا۔ امام علی مقام نے کہا جاؤ ان لوگوں سے پہلے کہہ دو آج کچھ کارروائی نہیں ہوگی، آج کوئی جنگ نہیں ہوگی، آج کی رات یہ ہم کو مہلت دے دیں، ہم توبہ استغفار کرنا چاہتے ہیں، نماز پڑھنا چاہتے ہیں، پھر سویرے جو کچھ ان کو کرنا ہوگا وہ کر لیں گے۔ جا کر کے آپ کی طرف سے جب بتایا گیا تو عمرو بن سعد نے اپنی فوج کو پیچھے کر لیا، سب لوگ چلے گئے۔ امام علی مقام آئے خیمے کے اندر، مغرب کا وقت ہو گیا تھا، نماز ادا کی گئی۔ نماز ادا کرنے کے بعد امام علی مقام قرآن لے کر کے بیٹھ گئے تلاوت کرنے کے لیے، اور تمام قرآن تلاوت کرنے کے لیے بیٹھ گئے، نماز پڑھنے لگے۔ امام علی مقام فرماتے ہیں آج رات اپنے رب کی بارگاہ میں رو رو کر کے معافی مانگ لو، اپنے مولا کی بارگاہ میں توبہ کر لو۔ یہ بھی کتنے قسمت والے ہیں پیارے کہ مرنے سے پہلے پہلے انہیں توبہ کی توفیق مل رہی ہے، انہیں استغفار کرنے کی توفیق مل رہی ہے، انہیں قرآن کے تلاوت کرنے کی توفیق مل رہی ہے، انہیں کلمہ پڑھنے کی توفیق مل رہی ہے۔ پوری رات سب عبادت میں گزار دے رہے ہیں، کبھی حضرت امام قرآن پڑھتے ہیں اور کبھی نکل کر کے سارے خیموں کا جائزہ لیتے ہیں۔ حضرت امام زین العابدین بہت بیمار ہیں، ان کو بخار چڑھا ہوا ہے، آپ جا کر کے ان کے سر پر ہاتھ رکھ کر کے دیکھتے ہیں۔ اس کے بعد امام علی مقام نے حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کو بلایا اور بلانے کے بعد کہا بہن سنو، سویرے کا نقشہ بڑا بھیانک ہوگا لیکن تمہیں بہت مستقل مزاج رہنا ہے۔ جب تم دیکھنا کہ تمہارے بھتیجے تڑپ رہے ہیں، جب تم دیکھنا کہ تمہارا بھائی گھوڑے سے نیچے آ گیا ہے، بہن جب تمہاری نگاہ دیکھے گی کہ تمہارا جوان بیٹا تمہارے سامنے کاٹا جا رہا ہے اے زینب، تو تمہیں صبر و شکر کا پیکر بن جانا ہے اے زینب۔ شہربانوں کو تم دیکھنا، لیلا کو، رباب کو تم دیکھ، علی اصغر کی ماں کو تم دیکھنا، سکینہ کی حفاظت تم کرنا، ان چھوٹے چھوٹے بچوں کی حفاظت کی ذمہ داری زینب تمہارے ساتھ ہے۔ حضرت زینب کہتی ہیں اے بھائی میں اپنے ماں سے کیے ہوئے وعدے کو یاد کر رہی ہوں، ایک مرتبہ میں اپنی ماں کی گود میں تھی اور آپ بھی آ گئے تو میری امی نے میری پیشانی کو چوما اور کلائی کو چوما، کہا زینب سن یہ تیرے بھائی حسین ہیں، ایک وقت ان کی شہادت کے لیے آئے گا، کیا زینب تو اپنے بھائی کی شہادت کی ذمہ داری قبول کرتی ہے؟ اور اے زینب کیا اپنے بھائی کا ساتھ دینے کے لیے تیار رہے گی؟ تو میں نے ننھی زبان سے وعدہ کیا تھا اپنی ماں سے اے بھائی، اس لیے میں آپ کے ساتھ ہوں، آپ گھبرائے نہیں، اللہ جو ہمارے لیے کرتا ہے اچھا کرتا ہے، ہم صابر ہیں شاکر ہیں، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ حضرت امام حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت زینب کو ہر طرح سے سمجھا دیا۔ اس کے بعد حضرت شہربانوں کو سمجھاتے ہیں شہربانوں تم وہ خاتون ہو کہ ایران کو انہی لوگوں نے اپنے قدموں سے رودا تھا، شہربانوں تم نے دیکھا تھا اسلامی مجاہدوں کو، اے شہربانوں آج تمہارے سامنے پھر ایک ایسا موڑ آ گیا ہے
شہربانوں تمہیں ہر چیز کی حفاظت کرنی ہے، شہربانوں تم میری بیوی ہو، شہربانوں مجھ سے تمہاری نسبت ہے، اگر تم دیکھنا کہ تمہارا شوہر تلوار کی چھاؤں میں ہے، شہربانوں آنکھوں سے آنسو جاری ہو مگر آواز نہ نکلنے پائے، اے شہربانوں جو میرے نانا پر قرآن نازل ہوا ہے ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، شہربانوں اگر تم صبر کرتی رہو گی تو تمہارے شوہر کے سر پر شہادت کا تاج رکھا جائے گا، شہربانوں تمہیں بڑی نسبت حاصل ہے، اے شہربانوں صبر شکر سے کام لینا۔ امام علی مقام سب کو سمجھاتے ہیں اور سمجھانے کے بعد پھر آئے قرآن کھولا، قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں، نیند کہاں آ رہی ہے، آج کوئی نہیں سو رہا ہے، یہی وہ رات ہے پیارے جس رات نے قسمت کا فیصلہ کیا تھا، یہی رات ہے جو سویرے قیامت لانے والی ہے، یہی وہ رات ہے کہ دن نکلنے کے بعد ایک عجیب منظر ساری دنیا والوں کے سامنے پیش ہونے والا ہے۔ یہ عاشورہ کی رات جب آئی تھی 680 سن میں تو امام حسین کے لیے کون سا پیغام لائی تھی؟ یہ رات جب جب سال میں آتی ہے تو حسین کی یاد دلاتی ہے، اے مسلمانوں اس رات کو ضائع نہ کرو، حسین مشن کو اس رات میں اختیار کرو۔ یہی وجہ ہے کہ صوفیاء کرام فرماتے ہیں کہ اگر وہ عاشورہ کی رات میں دعا مانگی جائے تو دعا قبول ہوتی ہے، عاشورہ کی رات میں توبہ کی جائے تو توبہ قبول ہوتی ہے، عاشورہ کی رات میں روزی کے فراخی کے لیے رب کی بارگاہ میں دعا مانگی جائے تو روزی بڑھا دی جاتی ہے، عاشورہ کی رات میں قرآن کی تلاوت کرو تو تمہارا گھر جنت نشان بن جاتا ہے، عاشورہ کی رات میں اپنی خطاؤں سے معافی رب کی بارگاہ میں مانگو تو امام حسین کے صدقہ میں تمہارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ یہ وہی رات ہے جس رات میں امام نے جی بھر کر کے عبادت کیا تھا، یہی وہ رات ہے جس رات میں امام نے سجدہ کیا تھا اور وہ سجدہ بول رہا تھا، یہ وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات، یہ عشق کا سجدہ ہو رہا ہے، یہ محبت کا سجدہ ہو رہا ہے، یہ چاہت کا سجدہ ہو رہا ہے، یہ خنجر کے تیر نیچے جانے کا سجدہ ہو رہا ہے، تلوار کی چھاؤں میں جانے کا سجدہ ہو رہا ہے، یہ حجازی قافلہ سجدہ کر رہا ہے، رب کی عبادت کر رہا ہے اور رو رہے ہیں سارے لوگ، اپنے آقا کو منا رہے ہیں، اپنے مولا کو منا رہے ہیں، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر درود پاک بھیج رہے ہیں، پوری رات یہ قافلہ جاگتا رہا، صبح کا سفیدہ نمودار ہوا، نمودار ہوتے ہی فجر کی اذان دی گئی، فجر کی اذان دینے کے بعد نماز پڑھی جاتی ہے، پانی تو ہے نہیں، یہ مختصر قافلہ تیمم کر کے نماز ادا کر رہا ہے، آج پانی بالکل ختم ہے، کچھ نہیں ہے کہ کوئی ایک گھونٹ بھی پانی پی لے۔ حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر میدان کربلا میں جاتے ہیں اور جانے کے بعد آپ پھر ایک خطبہ دیتے ہیں، اے لوگوں میرے حق کو پہچانو، میرے خون سے اپنے ہاتھ کو رنگین نہ کرو، کیا تمہارے لیے یہ کافی نہیں تھا کہ تم سب لوگوں نے میرے بھائی کو مار دیا؟ کیا تمہیں ابھی آسودگی نہیں ہوئی میرے غلام قیس کو بھی تم لوگوں نے قتل کیا؟ کیا تمہیں آسودگی نہیں ہوئی تم میدان کربلا میں ہمیں گھیر کر کے ہمارے خون سے اپنے ہاتھ کو رنگین کر کے تم اپنی دنیا کو بنانا چاہتے ہو؟ تمہاری دنیا نہیں بن سکتی ہے، سنو، حسین کے خون سے جو اپنی دنیا کو بنانا چاہے گا اس کی دنیا برباد ہوگی، اس کا دین بھی برباد ہوگا، البتہ حسین کی محبت سے دین بھی بنا لو، دنیا بھی بنا لو، اس لیے کہ میرے آقا نے میرے بارے میں ارشاد فرمایا ہے، جس نے حسین سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے حسین سے دشمنی کی اس نے مجھ سے دشمنی کی، اور جس نے مجھ سے دشمنی کی اس نے اللہ سے دشمنی کی، اور اللہ سے دشمنی کرنے والا جہنمی ہے۔ اے لوگوں میرے حق کو پہچانو۔ امام علی مقام یہ دوسرا خطبہ دیتے ہیں اور دینے کے بعد پھر واپس آ جاتے ہیں۔ حضرت امام علی مقام آئے، سب کو ترتیب دیتے ہیں، حضرت عباس سے فرمایا کہ آپ داہنی طرف رہیے، حضرت ظہیر سے فرمایا کہ آپ بھی داہنی طرف رہیے، حضرت مسلم بن اوسجہ سے فرمایا کہ آپ بھی فوج میں داہنی طرف سے رہیے۔ 32 یا 33 لوگ تو آپ کے دوست و احباب تھے اور 17 لوگ اہل بیت اطہار کے نوجوان ایسے تھے جو حضرت امام کے ساتھ گئے تھے۔ بس یہ مختصر سی فوج ہے، 82 نفوس قدسیہ ہیں یا 72 ہیں، اس میں عورت ہیں، مرد ہیں، بوڑھے ہیں، بچے ہیں، یہ سب کے سب ہیں، اور لوگوں کو تو آپ نے خیمے کے اندر کر دیا اور سارے لوگوں کو کہا چلو میدان میں نکلو۔ یہ سب میدان میں نکلے، ادھر سے یزیدی فوج بڑھ آئی۔ یزیدی فوج جب سامنے آئی تو سب سے پہلے ابن سعد نے اپنے 2 غلام کو مقابلے کے لیے میدان میں بھیجا، ایک کا نام سالم تھا اور دوسرے کا نام یسار تھا۔ وہ دونوں سامنے آئے اور ان دونوں نے اپنے مقابل کو طلب کیا، حل من مبارز ہے کوئی میرا مقابل؟ تو پہلے کا طریقہ جنگ کا یہ تھا
कि यक्का दुक्का जंग होती थी और काफी देर तक यक्का दुक्का जंग चलती रहती थी। उसके बाद फिर अचानक हमला होता था। हमले की सूरत यह होती थी कि जिस तरफ के लोग ज्यादा मारे जाते थे उस तरफ के लोग हल्ला बोल करके हमला कर दिया करते थे। इस तरह पहले जंग का नक्शा था। चुनांचे सारे लोग मैदान में खड़े हो गए। तब तक देखते क्या हैं कि वही हुर इब्ने यजीद रियाही जिन्होंने सरकार का पहले रास्ता रोका था, वो अपने घोड़े को कुदाते हुए कूफियों में गए और जाने के बाद कहा, ये बताओ क्या वाकई तुम लोग लड़ने के लिए हुसैन इब्ने अली से तैयार हो? कहा हाँ, हम हुसैन इब्ने अली से लड़ने के लिए तैयार हैं। कहा हुसैन इब्ने अली से जंग ना करो। अम्र इब्ने साद के पास गया और जाने के बाद हुर ने कहा, सुनो, मैं सिर्फ इसलिए बताना चाहता हूं कि तुम हुसैन इब्ने अली से जंग कर रहे हो। मैं ये नहीं जानता था कि हुकूमत का मामला यहां तक पहुंच जाएगा। मैं तो समझता था ये हुकूमत की पॉलिसियां, ये सियासत है, किसी न किसी नहिश पर, रास्ते पर, ऐसा मोड़ पर हम आ जाएंगे कि सुलह बैठ जाएगी। और जब सुलह नहीं बैठ रही है ए इब्ने साद, तो हमारी राय ये है कि जंग न की जाए, हुसैन के खून से अपने हाथ को रंगीन न किया जाए। हुर इब्ने यजीद रियाही की इस बात को सुनने के बाद शिमर वगैरह ने ललकारा। इब्ने साद ने कहा, मेरा मंशा भी तो यही था, लेकिन ये लोग नहीं मानते हैं और इब्ने ज़ियाद हमारे ऊपर हाकिम है। इब्ने ज़ियाद भी तो नहीं मानता है। हुर ने कहा, जब नहीं समझाने पर मानते हो तो ठीक है। हुर ने अब अपना घोड़ा बढ़ाया और बढ़ा करके आया, इमाम अली मकाम के सामने पहुंचा, अर्ज किया, हुजूर मैं वही हुर इब्ने यजीद रियाही हूँ, माफी मांगने के लिए आया हूँ, सरकार मुझे माफ कर दो, या इब्ने रसूलुल्लाह मुझे माफ कर दो, क्या मेरी तौबा कबूल कर ली जाएगी? क्या मुझे माफी का परवाना मिल जाएगा? हुजूर मैं नहीं जानता था, वल्लाह मुझे ये इल्म नहीं था कि यहाँ तक नौबत पहुंचेगी। मैं समझता था ये हुकूमत की पॉलिसियां हैं, इस बुनियाद पर मैंने सब कुछ किया था। मैं वो पहला मुझसे आपका रास्ता रोका। ए मेरे सरकार मुझे माफ कर दो, मुझे उम्मीद है कि आप करीम इब्ने करीम हो, आप हमें माफ कर दोगे। हजरत इमाम अली मकाम ने इरशाद फरमाया, हुर तुम घोड़े से नीचे उतर आए हो, अंता हुर्रुम मिनन नार, हुर जा तो दुनिया में भी आजाद है, जहन्नम से भी आजाद है। जहन्नम से आजादी का परवाना सुनने के बाद हुर ने कहा, हुजूर अब उसी वक्त घोड़े से उतरूंगा, या तो कूफियों को पीछे ढकेल दूंगा या तो खुद कत्ल हो जाऊंगा, तब घोड़े से नीचे आऊंगा। फिर हुर ने अपना घोड़ा बढ़ाया और जाकर के कूफियों को समझाना शुरू किया। हुर के भाई मुसाब बिन यजीद रियाही वो भी निकल आए और अपने भाई के साथ हो गए। अब ये दोनों आकर के लश्कर में शामिल हो जाते हैं। चलते चलते किसी यजीदी ने तीर मार दिया हुर को। हुर ने घूम करके देखा, कहा मुझको 1000 पहलवान की ताकत बताई जा रही है, मेरी तलवार घूमी तो एक एक का नक्शा बदल करके रख दूंगा। हुसैन इब्ने अली के मकाम मर्तबा को पहचानो, वो रसूलुल्लाह के नवासे हैं, तुम सब जालिम हो, हुकूमत के फंदे में फंस गए हो। मैं जब तक समझ रहा था कि मसालिहत की कोई सूरत निकल सकती है, मैं साथ देता रहा, अब मैं साथ देने के लिए तैयार नहीं हूँ। आज जो लोग कह दिया करते हैं हुसैन इख्तिदार के लिए लड़े थे, मैं उन जालिमों से पूछना चाहता हूँ, हुर की शहादत तुम्हें क्या बता रही है? हुर की शहादत बता रही है हुसैन इख्तिदार के लिए नहीं लड़े थे। हुर की शहादत बागे दोहल ऐलान कर रही है कि हुसैन से लड़ाई जहन्नम को मोल लेना था, हुसैन से इख्तिलाफ करना जहन्नमी बन जाना था। इसी वजह से हुर ने कहा था कि मैं वो नक्शा देख रहा हूं कि एक तरफ जहन्नम है और एक तरफ जन्नत है, इसलिए हम जहन्नम का रास्ता नहीं इख्तियार करेंगे। हजरत हुर की शहादत ने ज़हन फिक्र दे दिया है, इसलिए तुम अपनी जबान को लगाम दो, अपने ज़हन फिक्र को रोको। इमाम हुसैन इख्तिदार के लिए नहीं लड़े थे, इमाम हुसैन की जंग फिस्को फुजूर से हुई थी। गुनाहों के बलबूते पर इस्लाम का चेहरा मस्क करने की कोशिश की जा रही थी। इमाम ने फरमाया था, नहीं नहीं, गुनाहों को बढ़ने नहीं दिया जाएगा, शरीयत पर तबीयत को गालिब नहीं होने दिया जाएगा। अलबत्ता तबीयत पर शरीयत गालिब हो सकती है। तबीयत का कहना नहीं चलेगा, शरीयत का कहना चलेगा। तबीयत की हुक्मरानी नहीं होगी, शरीयत की हुक्मरानी होगी। हुसैन ने गुनाह के खिलाफ जंग की है, शराब के खिलाफ जंग की है, जुआ के खिलाफ जंग की है, गैर महरमों के साथ नाच गाने देखने की जंग की है, लौडियों के साथ रक्स सुरूद महफिल की मुनाकिद करने की जंग की है, शराब पीने की जंग की है, झूठ बोलने की जंग की है। इन तमाम गुनाहों को मिटाने के लिए हुसैन ने करबला के मैदान में जंग की थी और जहन दे दिया था, कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, नारे तकबीर। अल्लाह ताला अलैहि वसल्लम हजरत इमाम अली मकाम की बारगाह में हाजिर हैं। अब उधर से अम्र इब्ने साद की फौज आती है और सालिब सार दोनों खड़े हुए हैं। इधर से दो साहब निकले और निकलने के बाद बताया जाता है कि हजरत अब्दुल्ला
कल्बी थे, जिनकी नई नई शादी हुई थी। अपनी बीवी के साथ वो सरकार इमाम हुसैन अली मकाम की मदद के लिए करबला में पहुंच गए थे। करीब में एक गांव था, जिस गांव का नाम गाफिरिया या गाजफिरिया है, ऐसे कुछ है। उस गांव के रहने वाले थे। चले आए थे इमाम अली मकाम की बारगाह में और अर्ज किया, हुजूर मैं आपके कदमों में रह करके कुर्बान होना चाहता हूँ। चुनांचे वो निकले और निकल करके मैदान में गए। देखा बिल्कुल कवि हैकल नौजवान सेहतमंद है। कहा तुम कौन हो? कहा मैं कल्बी खानदान का हूँ। कहा जाओ किसी और को भेजो, हम तुमसे जंग नहीं करेंगे। लेकिन अब्दुल्ला ने वो तलवार चलाई कि उनके छक्के छूट गए। उन लोगों को तो फौरन वहीं जहन्नम रसीद किया। फिर कुछ लोगों को मारा। प्यास बहुत जबरदस्त लग गई, धूप बड़ी शिद्दत की थी। अब्दुल्ला वापस आए, अर्ज करते हुजूर अगर पानी का कतरा मिल जाए तो और दुश्मनों को मार सकता हूँ। आपने फरमाया जाओ तुम हौज़े कौसर से बहुत करीब हो चुके हो। चुनांचे अब्दुल्ला आए। अब्दुल्ला की बीवी भी साथ में चली। उन्होंने अपनी बीवी से कहा बीवी तुम ना आओ, मैदान जंग में तुम्हें जाने की जरूरत नहीं है। उन्होंने कहा नहीं, मैं भी नवासे रसूल पर कुर्बान हूँ, अपने शौहर के साथ में जीना नहीं चाहती। इमाम अली मकाम ने कहा खातून तुम वापस आ जाओ, औरत को जंग में जाने की इजाजत नहीं है। चुनांचे इमाम के कहने पर वो वापस आ गई, मगर वहीं खेमे से पर्दे के आड़ से अपने शौहर को देख रही हैं। शौहर दुश्मनों के बीच में घुस गए, अब वो दिखाई नहीं दे रहे हैं। कई तरफ से तीरों की बारिश हुई, तलवारें लगी और अब्दुल्ला वह कल्बी ये आकर के जमीन पर गिरे। इन्होंने इमाम अली मकाम को आवाज दी, यजीदी फौज हट गई। इमाम अली मकाम आगे बढ़े और बढ़ करके गए, अपने उस गुलाम को उठा करके लाए, खेमे के पास रख देते हैं। ये पहला शहीद है करबला की सरजमीन पर जिसने इश्क और मोहब्बत में अपना नाम लिखवाया और इमाम अली मकाम के कदमों पर कुर्बान होकर के अपने खून का आखिरी कतरा पेश कर दिया। उसकी औरत आई और जब अपने शौहर की हालत को देखा तो एक चीख मारी और वही वो भी ढेर हो जाती हैं। चुनांचे अब फिर दूसरे लोग निकले। कहा हुसैन इब्ने अली के सहारे पर जो लोग आए हो, आओ हमारे सामने मैदान में आओ। चुनांचे हजरत ज़हीर जाने लगे, आपने रोका। हजरत मुस्लिम बिन औसजा जाने लगे, आपने रोका। हजरत हबीब इब्ने मज़ाहिर जाने लगे, आपने रोका। कहा नहीं। हजरत हबीब इब्ने मज़ाहिर ने कहा नहीं, मुझे जाने दीजिए। इब्ने मज़ाहिर मैदान में गए और जब यजीदियों के सामने गए तो उन्होंने कहा आओ इक्का दुक्का जिसको आना हो। कई यजीदी निकले और निकलने के बाद उनसे तलवारें जम करके चली। हजरत हबीब इब्ने मज़ाहिर ने उन यजीदियों को मारा, लेकिन ये जालिम जब इक्का दुक्का लड़ते लड़ते थक जाते थे तो दूर से तीर की बारिश करते थे और रेत का गर्द गुबार उड़ाते थे और फेंक करके मारते थे। ढालों को इस तरह से ये कंट्रोल में करते थे। चुनांचे हजरत हबीब इब्ने मज़ाहिर का घोड़ा जख्मी हो गया। आप घोड़े से नीचे आ गए जमीन पर। इन जालिमों ने घेर लिया और घेरने के बाद जब आपको शहीद किया तो आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नमाज़े इमाम अली मकाम की आंखें भीग गईं। आप गए और हजरत हबीब इब्ने मज़ाहिर के भी जिस्म को उठा करके लाए, खेमे के करीब लटा दिया गया। अब हजरत ज़हीर बिन क़य्यिम कहते हैं नहीं हुजूर मुझे अब जाने की इजाजत दी जाए। तब तक हजरत मुस्लिम बिन औसजा बूढ़े थे। वो कहते हैं या इब्ने रसूलुल्लाह मेरे होते हुए मैदान में और कौन जाने वाला, मुझे आप जाने दीजिए, मानिए तो। हजरत इमाम अली मकाम ने इजाजत दे दी। ये बूढ़ा मुजाहिद मैदान करबला में इमाम अली मकाम के कदम पर कुर्बान होने के लिए जा रहा है। हजरत मुस्लिम बिन औसजा ने कहा आओ मुझसे तलवार की आजमाइश करो, आओ जिसको लड़ना हो मुझसे जंग करो, आओ जिसको खाको खून में खेलना हो मुझसे खेले। चुनांचे कई यजीदी आए, आपने तहे तेग किया। उसके बाद यजीदियों ने भरपूर हमला किया। हजरत मुस्लिम बिन औसजा भी शहीद हो गए, हजरत हबीब इब्ने मज़ाहिर भी शहीद हुए। अब ज़हीर इब्ने क़य्यिम की बात आई तो ज़हीर इब्ने क़य्यिम ने कहा ठीक मैं जा रहा हूँ। अब ये जब मैदान में आए तो इनका मुकाबला करने के लिए कोई तैयार नहीं था। कई यजीदियों को इन्होंने भी तहे तेग किया, मारा बड़े बड़े पहलवानों को। जो पहलवान कई लोगों पर पहलवान माने जाते थे उन शामियों को आपने कत्ल किया। लेकिन इन सब लोगों ने तीर की बाढ़ पर हजरत ज़हीर को उठा लिया। हजरत ज़हीर भी अपने घोड़े से जमीन पर आए और शहीद हो गए। खाको खून में ये सारी लाशें तड़प रही हैं, खाको खून इन सब का बह रहा है। इमाम अली मकाम अपनी निगाहों के सामने देख रहे हैं। अब इमाम अली मकाम के वो दोस्त अहबाब जो साथ में आए थे इस दुनिया से चले गए। हुर्र इब्ने यजीद सामने आए, कहा हुजूर मैं यही अभी तक देख रहा था, इन कूफियों का मामला क्या होगा, ये किस तरह से लड़ाई करते हैं और किस तरह से लड़ते हैं। अब हमें मैदान जंग में जाने की इजाजत दीजिए। जब ये दोनों भाई मैदान में पहुंचे हैं तो हजरत हुर्र ने वो हमला किया है कि एक फौज का हिस्सा पीछे करते चले गए और जब दूसरी तरफ मुड़े तो फौज का हिस्सा उधर कर दिया। मार दहार करते हुए हजरत हुर्र मैदान से फिर वापस आ गए। हजरत इमाम के कदम का बोसा लिया और
عرض کیا یا شہزادہ رسول اگر پانی کا ایک قطرہ مل جائے ہمارے منہ میں تو ابھی دیکھیے جنگ کا نقشہ کیا ہوتا ہے۔ امام علی مقام فرماتے ہیں ہر جاؤ تم حوض کوثر سے قریب ہو جا میں شہادت نوش کر لو۔ یہ ایسا جوش بڑھا ہوا تھا ان لوگوں کا مرنے کا اور شہادت کا جام پینے کا کہ زندگی کو زندگی ہی نہیں سمجھ رہے تھے۔ یہی وجہ ہے پیارے پہلے جب ہم شہادت کے نشہ میں چور رہتے تھے تو زندگی ہمارے قدموں میں آ رہی تھی، اور جب سے ہم زندگی تلاش کرنے لگے ہیں اور موت سے ڈرنے لگے ہیں، موت ہمارے سر پر منڈلا رہی ہے۔ ہم تو وہ قوم تھے کہ موت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کے زندگی گزار رہے تھے۔ ہم وہ قوم تھے کہ سمندروں کو پار کر دیا تھا، موت سے نہیں ڈرے تھے۔ ہم ہی وہ قوم ہیں کہ تلواروں کی چھاؤں میں بھی لا الہ الا اللہ بلند کیا تھا۔ ہم ہی وہ ہیں جن کے لیے آواز آئی تھی کہ دشت تو دشت ہے دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، اور بحر ظلمات میں توڑا دیے گھوڑے ہم نے۔ حضرت امام علی مقام کی آنکھیں رو رہی ہیں، اور ابن یزید ریاحی میدان میں گئے جانے کے بعد یزیدیوں میں گھس گئے، تار تیروں اور تلواروں کی بارش ہوتی ہے، ہر بھی زمین پر آئے اور شہادت کا جام نوش کیا۔ امام علی مقام گئے اٹھا کر کے ہر کو بلائے۔ آج یہ لاشیں رکھی ہوئی ہیں، یہ سارے جنازے رکھے ہوئے ہیں۔ حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ خیمے کا جائزہ لیتے ہیں، تب تک ایک ظالم سامنے آیا۔ اس نے کہا حسین ابن علی تم نے جہنم کی آگ سے پہلے آگ لگا لی ہے دنیا میں۔ تب تک امام علی مقام تڑپ گئے، ارشاد فرماتے ہیں اے نادان کیا تم مجھ کو جہنمی ظالم سمجھ رہا ہے؟ جہنمی تم لوگ ہو جو میرے خون کے پیاسے ہو، جو میرے حق کو نہیں پہچانتے ہو، جو میرے نانا جان کو تکلیف دے رہے ہو۔ اے اللہ اس کو مار۔ اللہ کے حبیب نے یہ دعا مانگی ہے۔ حضرت امام علی مقام کی دعا قبول ہوئی۔ یہ ظالم اپنے گھوڑے کو ایڑ لگایا، گھوڑا بھاگا تیز اور اسی خندق کے قریب سے آیا، ایک اچھال دیا کہ اسی آگ میں گر گیا اور گر کر کے جل رہا ہے، تڑپ رہا ہے، چلا رہا ہے، جل کر کے ظالم وہیں خاکستر ہو گیا۔ امام حسین کی مقبولیت ذرا دیکھو، ابھی امام نے دعا کی ہے تو وہ جل کر کے خاکستر ہو گیا۔ خدا کی قسم امام اپنی جان بچانا چاہتے اور اپنے ساتھیوں کی جان کو بچانا چاہتے، امام دعا فرما دیتے تو کربلا کی سرزمین تمام یزیدیوں کو میرا عقیدہ ہے نگل جاتی، مگر امام جان بچانے نہیں تھے گئے تھے، اسلام بچانے گئے تھے۔ امام علی مقام نے ذہن دیا تھا اے اسلامی مردوں تمہیں قیامت تک اس طرح سے اسلام کی حفاظت کرنی ہے اور اسلام کے قانون پر اس طرح سے عمل کرنا ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نمازے کی دعا دیکھو۔ ایک ظالم اور آیا، اس نے کہا حسین تم اور تمہارے پورے کنبہ کے لوگ پانی کا ایک قطرہ نہیں پیو گے، جانور تک پی رہے ہیں۔ حضرت امام علی مقام رب کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر عرض کرتے ہیں اے میرے مولا یہ تیرے حبیب کے نمازے کو چیلنج کر رہا ہے پیاس کے لیے، پروردگار اسے پیاسا مار دے۔ وہ ظالم گیا رفع حاجت کے لیے اور جیسے بیٹھا ایک بچھو نے اس کو ڈنک مارا، وہ ظالم لت پت اسی میں بھاگا اور پیاس پیاس چلاتا رہا، ذلیل ہو کر کے مرا اور پیاس پیاس کہتا رہا۔ پانی کا قطرہ اس کے منہ میں ڈالتے مگر ایک قطرہ نہیں جاتا تھا۔ اس طرح سے ذلت و رسوائی میں وہ ظالم وہی مرا۔ امام علی مقام کی کرامت بھی ملاحظہ فرماتے چلو۔ امام علی مقام کو کہاں کہاں دیکھو گے، امام علی مقام کربلا کی سرزمین پر ہیں۔ امام علی مقام کے سامنے اب حضرت مسلم کے بھائی آئے، عقیل کے بیٹے حضرت مسلم کے 3 بھائی ساتھ میں گئے تھے۔ ان لوگ سامنے آ کر کے بولے حضور اب ہمیں اجازت دیجیے، اپنے بھائی کا ہم بدلہ لینے کے لیے تیار ہیں۔ امام علی مقام نے اجازت دے دی۔ ایک کے بعد دیگرے یہ تینوں میدان کار بازار میں جاتے ہیں اور بڑے بڑے سرغناؤں کو اور بڑے بڑے یزیدیوں کو بدبختوں کو تہہ تیغ کیا، مار مار کر کے گرا دیا زمین پر، ریگستان کو لہولہان کر دیا۔ یہ جب میدان میں گئے ہیں اور یزیدی پیچھے ہٹے ہیں تو ابن سعد نے للکارا، کہا یہ مسلم بن عقیل کے بھائی ہیں، ان کے اندر بھائی کا جوش ہے، ذرا ان سے سنبھل کر کے رہنا۔ یک بارگی ان ظالموں نے یلغار کر دیا اور تیروں کو مارنے لگے، گرد و غبار اڑانے لگے، پتھر پھینکنے لگے۔ یہ آ گئے یزیدی فوج کے نرغے میں، یہ بھی شہادت کا جام نوش کر لیتے ہیں امام علی مقام کے سامنے۔ حضرت مسلم کے تینوں بھائی چلے گئے، اللہ اللہ۔ اب حضرت امام علی مقام کے بھائی آئے، حضرت علی کے اور بیٹے حضرت عباس، حضرت عثمان بن علی، حضرت عبداللہ ابن علی، حضرت ابو بکر ابن علی، یہ سب گئے تھے میدان میں۔ یہ اور ماؤں سے تھے، اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے شہزادے، رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے شہزادے کے یہ سارے بھائی کہلاتے ہیں۔ یہ تینوں بھائی آئے اور عرض کرنے لگے حضور ہمیں میدان کارزار میں اب جانے کی اجازت دیجیے۔ جب یہ تینوں میدان میں آئے تو شمر نکلا، اس لیے کہ جب ابن زیاد کوفہ سے
भेजने लगा था फौज, तो एक मौजूद था वहां, उसने कहा सुनो उम्मुल बनीन हमारे खानदान की लड़की हैं और अली पर ब्याही थी, हम लोगों ने सुना है कि उम्मुल बनीन के भी कई लड़के चले आए हैं हुसैन इब्ने अली के साथ, तो हमारी गुजारिश है कि आप उनके लिए अमननामा लिख दें। इब्ने ज़ियाद ने अमननामा लिख दिया और शिमर को दे दिया था। शिमर लिए हुए था, जब ये थे गए तो शिमर ने अमननामा दिखाया और कहा मेरी बहन के लड़के कहाँ हैं? तब तक ये सब बोल पड़े तुझको बहन का रिश्ता यहाँ याद आया है? कहा इसलिए रिश्ता याद दिला रहा हूं कि हुसैन इब्ने अली का साथ छोड़ दो, तुम्हारे लिए अमान है। उन लोगों ने कहा जालिम हुसैन का साथ हम छोड़ेंगे? हम तेरे अमान में आएंगे, हमें तेरे अमान की जरूरत नहीं है, हमें हुसैन के अमान की जरूरत है। ये करबला से लेकर के और कयामत के मैदान तक हमें अमन दे रहे हैं, हम इनके साथ रहेंगे, हम इनका साथ नहीं छोड़ेंगे। शिमर की सगी बहन या सगी फूफी लग रही है उम्मुल बनीन हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हा की ज़ौजा। अल्लाह अकबर। मगर बदबख्ती इन जालिमों को देखिए कि ये कितने बड़े हराम खोर हैं और किस तरह दुनियादार हैं कि अपने रिश्तेदार से इस तरह से लड़ने के लिए करबला के मैदान में तैयार हैं। चुनांच इन तीनों भाइयों ने जम करके लड़ाई की। हजरत अब्बास अभी नहीं आए थे, इसलिए कि इमाम अली मकाम ने रोक दिया था और फरमाया आप अभी न जाइए, आप चले गए तो मेरी कमर टूट जाएगी, मेरा अलम कौन उठाएगा, मेरा झंडा लेकर के कौन आगे बढ़ेगा। जब ये तीनों भाई शहीद हो गए, हजरत अब्बास खेमे के अंदर आए, अंदर से बाहर गए। आपने कहा भाईजान अभी अभी मैं खेमे में गया था, औरतों की चीखो पुकार बुलंद हो रही है। कहा क्या बात है? काली असगर बहुत प्यासे हैं और लोगों की भी जबान प्यास से बाहर निकल आई है, आप मुझे इजाजत दे दो मैं जाऊं नहर फुरात से थोड़ा सा पानी लेकर चला आऊं। कहा देखो फुरात पर उनका पहरा लगा हुआ है, वो तुम्हें पानी नहीं लेने देंगे। कहा मगर जबान बच्चों की प्यास से बाहर निकल आई, मैं नहीं मान सकता हूं, मुझे मेरे बर्दाश्त से बात बाहर है। आपने मशकीजा लिया, घोड़े पर सवार हुए, तलवार लिया, फुरात की तरफ बढ़े। यजीदी लश्कर ने देखा अब्बास फुरात की तरफ जा रहे हैं। यजीदियों ने ललकारा रोको अब्बास को, रोको फुरात की तरफ न जाने पाए। अगर फुरात पहुंच गए और पानी ले लिया, हुसैन और उनके साथियों ने पानी पी लिया तो करबला की सरजमीन पर एक भी शामी फौज का नौजवान दिखाई नहीं देगा, एक भी कूफी नहीं रह जाएगा। चुनांचे हजरत अब्बास मारते काटते पहुंच गए नहर फरात में, अपने घोड़े को डाल दिया, मशकीजे को भर लिया और जब अपने चुल्लू में पानी लिया पीना चाहा तो हुसैन की प्यास याद आ गई, हजरत अली असगर की प्यास याद आई, पानी को रख दिया। कहा ये फरात जब तक उन शहजादों के हलक में पानी न जाएगा मैं पानी नहीं पीऊंगा। कितना दर्द है अपने भतीजों के साथ अब्बास को, कितना दर्द है अपने भाई के साथ हजरत अब्बास को। हजरत अब्बास से कानून ले लो हमदर्दी का। चुल्लू में पानी लेकर के पानी को फेंक दिया, चले आए, बाहर निकले, आ रहे थे। यजीदियों ने देखा मशकीजा पानी से भरा है, कहा रोको, अगर अब्बास का पानी पहुंच गया खेमे में तो गजब हो जाएगा, कोई बच करके नहीं निकल सकता है। इन जालिमों ने तलवारें मारनी शुरू कर दी। हजरत अब्बास तलवार का मुकाबला करते रहे, पीछे से एक जालिम ने मार दिया तलवार, आपका बाजू कट गया, आपने दूसरे से थामा, दूसरा बाजू कटा तो मशकीजे को मुंह से पकड़ लिया, आगे बढ़ रहे हैं मगर एक तीर दुश्मन का लगा, मशकीजे में सारा पानी बह गया। अब्बास जख्मों से चूर चूर हो गए, जमीन पर तशरीफ लाए, पुकारते हैं या खा, ए मेरे भाई मेरी खबर लो। हजरत इमाम अली मकाम गए, हजरत अब्बास को देखने के बाद कहते हैं अब मेरी कमर टूट गई, अब्बास तुम भी दुनिया से चल बसे। हजरत अब्बास वासिल बहक हो गए, इमाम अली मकाम की आंखें भीग गई, आंसू बह रहे हैं, कलेजा मुंह को आ रहा है। अपने भाई को लिया और लाद करके खून में लथपथ ला करके रख दिया, आपके नीचे मुबारक में भाई का खून लगा। आसमान की तरफ देखते हुए अर्ज कर रहे हैं आसमान और जमीन के मालिक मेरे भाई की कुर्बानी कबूल फरमा दे। औरतों ने समझा था पानी आ रहा है मगर मशकीजा फटा फटा आया और जिस्म शहीद, जिस्म आपका ला करके रखा गया, आप शहीद हो गए। औरतों की चीखों पुकार बुलंद हुई, अब पानी लाने वाला कौन है, अब हमारे हलक में पानी का कतरा कौन डालेगा। इमाम अली मकाम ने फरमाया इन्नल्लाह मास्साबिरीन, अल्लाह सबर करने वालों के साथ है। आवाज नहीं बुलंद होनी चाहिए। तब तक हजरत ज़ैनब ने कहा भाई ये अली असगर शीरखार हैं, एक काम करो कि ये प्यास से इनकी जबान निकल आई है, 6 महीने के ये है, इस बच्चे को ले जाओ यजीदियों के सामने, हो सकता है ये रहम खा जाए, पानी थोड़ा सा दे दे। इमाम अली मकाम ने कहा ए बहन ज़ैनब मेरी गैरत तो गवारा नहीं कर
رہی ہے کہ ان ظالموں کے سامنے میں پانی مانگوں. حضرت زینب فرماتی ہیں پانی مانگ لینا کوئی عیب کی بات نہیں ہے, ہر کوئی کسی سے پانی مانگ لیا کرتا ہے, پانی مانگنے میں بڑائی اور چھٹائی کا کوئی معاملہ نہیں ہے. امام علی مقام نے اپنے شہزادے کو گود میں لیا, شہزادے کی زبان پیاس سے باہر نکل آئی ہے, یزیدیوں کے سامنے آئے, فرمایا اے یزیدی لشکریوں سنو, اگر تمہارا دشمن ہوں تو میں ہوں, اگر تمہارے نگاہ میں مجرم ہوں تو میں ہوں. اے ظالموں پانی کے چند قطرے میرے بچے کو دے دو, میرا بچہ دشمن نہیں ہے تمہارا. دنیا دیکھ رہی ہے, تاریخ لکھنے والا مورخ حیران ہے, یہ کتنے بڑے ظالم و جابر نادان تھے. حضرت علی اصغر اپنے باپ کا چہرہ دیکھ رہے, 6 ماہ کا بچہ ہی کتنا بڑا ہوتا ہے, آنکھیں پھٹی ہوئی ہیں, نگاہیں دیکھ رہی ہیں. باپ کبھی اپنے بچے کے حلق کو دیکھتا ہے, کبھی ان کی زبان کو دیکھتے ہیں, کبھی ان کے چہرے پر نگاہ پڑتی ہے. حضرت امام علی مقام گود میں لیے ہیں کہ حرملہ ابن کاہل مردود نے تیر کا نشانہ بنایا اور مارا, تیر سنسناتا ہوا تیر آیا. حضرت علی اصغر کے حلق میں لگا, تیر کا لگنا تھا کہ حلق کا خون فوارے کی شکل میں جاری ہوا اور باپ کے چہرے پر پڑا. امام علی مقام اپنے بیٹے کو لے کر کے زمین پر بیٹھ گئے, آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا جاتا ہے. ہائے میرے اللہ, اے پروردگار میرے اس بچے کی قربانی قبول فرما لے. امام علی مقام اٹھے اور بچے کو گود میں لے کر کے سینے سے لگائے چلے آ رہے ہیں. خیمے سے حضرت زینب نے جھانک کر کے دیکھا, سمجھا شاید پانی مل گیا ہے, لیکن نہیں, پانی نہیں ملا. آپ عرض کرتی ہے بھائی جان بچے کا حال کیا ہے؟ بہن لو اس کی بھی قربانی اللہ نے قبول فرما لی. حوض کوثر سے میرا بیٹا نہا گیا, یہ کہتے ہوئے اپنے بچے کو دے دیا اپنی بہن کی گود میں. حضرت امام کی گود سے لے کر کے حضرت زینب کی چیخ بلند ہوئی, شاربانو تڑپ گئی. علی اصغر کی ماں بے ہوش ہو گئی, بچے کو رکھ دیا گیا, ان کے حلق سے خون بہ رہا ہے. اتنا ظلم کربلا کے میدان میں کیا گیا تھا, اب قیامت تک اتنا ظلم کسی پر نہیں ہوگا, نہ اس سے پہلے کسی پر اتنا ظلم ہوا ہے. اب دنیا میں اس طرح سے کوئی نہیں ستایا جائے گا. یہی وجہ ہے میرے آقا فرماتے ہیں کہ حضرت زکریا کو آرے سے چیرا گیا, حضرت یحییٰ کو قتل کیا گیا. ان قاتلوں پر جتنا عذاب ہوگا اور ان کے بدلے میں جتنے لوگ قتل کیے گئے, 70,000 حسین کے بدلے میں 70,000 اور 70,000 مارے جائیں گے. اور جہنم کا آدھا عذاب دنیا کے سارے کافروں, پاپیوں, مشرکوں پر ہوگا اور آدھا عذاب صرف امام حسین کے قاتلوں پر ہوگا, امام حسین سے بغاوت کرنے والوں پر ہوگا. یہ اتنے بڑے ظالم ہیں. امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حضرت علی اصغر کو لے کر کے آ رہے تھے تو ذرا اس وقت کا ایک منظر ملاحظہ فرمائیے. آنکھیں تو ضرور آپ کی بھیگ جاتی ہیں کہ امام کو بہت ستایا گیا ہے, امام پر بڑا ظلم کیا گیا ہے, امام کے بچے کو شہید کیا گیا ہے, امام کی گود میں تیر مار کر کے حضرت علی اکبر کو شہید, حضرت علی اصغر کو شہید کیا گیا. آنکھیں ضرور بھیگ جایا کرتی ہیں, لیکن حضرت امام کی قوت بھی ذرا دیکھو اور رب العزت کی بارگاہ میں مقبولیت بھی ذرا ملاحظہ فرماؤ. جب حضرت امام علی مقام حضرت علی اصغر کو لے کر کے خیمے کی طرف لوٹ رہے تھے, اس وقت کی آپ کی کرامت دیکھیے. ایک عبداللہ یمنی نام کر کے حضرت امام حسین سے محبت کرنے والے ہیں, وہ تجارت کرنے گئے تھے. وہ بیان کرتے ہیں کہ میں تجارت سے واپس لوٹ رہا تھا اور جہاز میں سوار تھا, سمندر میں ایک طوفان آیا, ہمارا جہاز ڈوب گیا. نہ جانے کتنے لوگ ڈوبے اور نہ جانے کتنے لوگ مرنے کے لیے تیار ہوئے. آپ کہتے ہیں کہ جیسے جہاز ڈوبا اور سب لوگ چیخنے چلانے لگے تو میرے زبان سے آواز نکلی, واہ حسین, آغثنی یا حسین, آغثنی یا حسین. 3 مرتبہ میں نے امام حسین کا نام لیا تو دیکھتا کیا ہوں کہ امام علی مقام سمندر کی سطح پر اپنی گود میں ایک بچہ لے کر کے جلدی جلدی آ رہے ہیں اور بچے کے حلق سے خون بہ رہا ہے, آپ کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں. ایک ہاتھ سے تو بچے کو تھاما اور ایک ہاتھ جہاز کی طرف لگایا. جہاز ڈوب رہا تھا, نکل جاتا ہے, اور تھپیڑے کو آپ نے ایک سائڈ کر دیا. جہاز ہمارا جانے لگا. ہم چھلانگ لگانا چاہتے تھے کہ پوچھیں میرے آقا یہ معاملہ کیا ہے, تب تک نگاہوں سے آپ اوجھل ہو گئے, یہ کہتے ہوئے اے عبداللہ تم نے مجھ کو مدد کے لیے پکارا تھا, میں آ گیا, مجھے پوچھو نا میری حالت کیا ہے. میں کربلا کے میدان میں ہوں, میرا بچہ علی اصغر ہے, پانی کے لیے گیا تھا, ظالموں نے پانی نہیں دیا, تیر سے مار دیا. میں خیمے کی طرف اپنے بچے کو لا رہا تھا, تب تک تمہاری آواز مدد کے لیے پہنچ گئی. امام علی مقام مدد فرما رہے ہیں. ایک طرف تو امام علی مقام سمندر کی سطح پر ڈوبے ہوئے جہاز کو نکال رہے ہیں, خلق خدا ڈوبنے نہ پائے حسین بچا رہے ہیں, اور دوسری جانب حسین کی گود میں
حسین کا بیٹا شہید ہے اور خیمے کی طرف لا رہے ہیں، یہی سمجھنے کی بات ہے۔ اب سمجھو کربلا میں جو دیکھ رہے ہو وہ حسین کی جسمانیت ہے، اور سمندر کی سطح پر جو دیکھ رہے ہو وہ حسین کی روحانیت ہے۔ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے۔ اسلام زندہ ہونا ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ تو حسین کو کہاں کہاں دیکھو گے؟ رات میں حسین کو دیکھو بے مثال، دن میں حسین کو دیکھو بے مثال، تلوار کی چھاؤں میں حسین کو دیکھو بے مثال، خلوت میں حسین کو دیکھو بے مثال، جلوت میں حسین کو دیکھو بے مثال، تنہائی میں حسین کو دیکھو بے مثال، جہاں جہاں حسین کو دیکھو بے مثال۔ حسین نے قربانی کا جوش دیا ہے، حسین نے قربانی کا جذبہ دیا ہے، حسین نے قربانی کا ماحول دیا ہے اور بتا دیا ہے کہ گناہوں سے لڑنے کا جب تک یہ جوش و جذبہ امت محمدیہ میں باقی رہے گا، مذہب اسلام پھلتا پھولتا رہے گا۔ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے اور اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت خوب۔ حضرت علی اصغر کو لائے اور خیمے کی طرف لا کر کے رکھ دیا۔ آپ ذرا حالات کا جائزہ لیجئے، آپ کا بچہ بیمار ہو، اگر آپ کی گود میں دم توڑ دے تو آپ کو کتنی تکلیف ہوتی ہے۔ امام علی مقام نے تکلیف کا جنازہ نکال دیا۔ تکلیف بھی سوچ رہی ہے کہ تکلیف کیا ہے، صبر کو بھی سوچنا پڑا صبر کیا ہے، اور ظلم کو بھی سوچنا پڑا کہ ظلم کیا ہے۔ چاہے جس روٹ میں ظلم آئے، امام علی مقام نے ہر طرح سے ظلم کا مقابلہ کیا۔